अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान की एक नई और खूबसूरत सुबह के साथ मैं हूं रुशना ज़मीन और मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज नजमो साकिब। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। नई है सुबह और नया है समा, और इसी के साथ साथ ईद उल अजहा जो गुजरी है, वो जो छुट्टियां थी उन्हीं में एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट हुई है। ओवर द वीकेंड हमें एक ऐसी खुशखबरी मिली जिसने ईद को जो है ना वो दोबाला कर दिया, ईद का मजा। और खुशखबरी ये है कि $3 अरब जो मंजूर किए गए हैं IMF की तरफ से, उस पर पूरी कौम खुश है। और उसके साथ साथ बहुत सारी अहम डेवलपमेंट साथ साथ हुई हैं। सबसे पहले तो मैं जिक्र करना चाहूंगा वजीर आजम शहबाज शरीफ के विजन के हवाले से। उनके विजन और उनका जो एक पुरएतमाद रवैया है, उसने न सिर्फ मुल्क के तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर लाया है, मिसाक मईशत हुई है हमारे सामने ओवर द तकरीबन 2 साल के इस अरसे में, लेकिन उसके साथ साथ हम देखते हैं तो इंटरनेशनली पाकिस्तान ने बहुत तरक्की की है। उसमें वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की कोशिशें, इसी वजह से IMF और फिर वजीर खजाना इसाक डार की कोशिशें, और फिर अगेन अगर हम जिक्र करें तो पाकिस्तान जिस तरीके से तरक्की कर रहा है तवानाई के शोबे में, उसमें हमारे तवानाई के वजीर खुरम दस्तगीर साहब का बहुत बड़ा हाथ है, एहसन इकबाल साहब का बहुत बड़ा हाथ है प्लानिंग के लिए। सो उसमें तरक्की करते हुए ये IMF की वजह से जो डील अब पाकिस्तान को मिली है, तमाम तर मुल्क जो है और उसमें खास तौर पे सरमायाकार, हमारे बिजनेस कम्युनिटी रुशना, वो बहुत मुतमईन है। और उनके मुतमईन होने की वजह यह है कि ये जो फौरी तौर पर अरेंजमेंट मुआहिदा किया गया है, इसने बिजनेस को तरक्की दी है और बिजनेस के साथ साथ रुपए की कदर में इजाफा हुआ और डॉलर में कमी देखी गई है। एग्जैक्टली। और इसके साथ साथ आपको पता है कि मुल्क की सतह पर भी बहुत सारे ऐसे तरक्याती मंसूबे स्टार्ट किए गए हैं जिनकी वजह से आवाम को रिलीफ मिल रहा है, उनकी जिंदगी आसान बनाई जा रही है, आवाम की जो जिंदगी का मयार है वो बेहतर किया जा रहा है। एंड ऑफ कोर्स जब आपका लेवल ऑफ लाइफ जो है वो बेहतर होता है तो आवाम खुश ही होती है। और इस तरह के बहुत सारे मंसूबे और भी जो है वो आगे मजीद फ्यूचर में देखने को मिलेंगे, लेकिन जितने हुए हैं उनसे भी आवाम बहुत ज़्यादा खुश है। लास्ट वीक में ही वज़ीर आज़म ने बहुत सारे जो बिल्कुल इफ्तिताह किए हैं और वो एक बड़ा पॉजिटिव साइन था, एक पॉजिटिव चीज़ थी लोगों के लिए। और मेरे ख्याल से खुशियाँ इसी तरह से जो है वो बिखरती जाती हैं और इसी तरह से जो है वो हम दुआ करते हैं कि पाकिस्तान मजीद तरक्की करे, मजीद तरक्की की राहों पे जो है वो गामजन हो। डेफिनेटली। और ये मुझे तमाम लोगों का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इसको मुकम्मल तौर पर पॉजिटिव तरीके से अपनाया गया, खासतौर पर हमारी बिजनेस कम्युनिटी। उन्होंने ये स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहिदा जो था, उससे बहुत सारे समरात जो हैं वो देखे हैं और वो कह रहे हैं कि बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस हैं हमें कि आने वाले वक्त में बाकायदा तौर पर इससे हमें फ़ायदा होगा। पाकिस्तान को जो IMF की डील पाकिस्तान तक पहुंची है और ये स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहिदे के तहत अब बिजनेस भी फ्लरिश कर रहा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि डॉलर जो जिसको पर लगे हुए थे अरसा दराज से पिछले 5 साल से खास तौर पर, सो वो डॉलर की कदर में कमी आते हुए हमें नजर आ रही है और रुपए की जो है ना वो मुस्तहकम होता जा रहा है और रुपए हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। डॉलर की उड़ान जो थी वो थोड़ी सी थम गई है, थोड़ी सी हल्की होगी, लेकिन बेहतर है। ऑफ कोर्स स्टेप बाय स्टेप चीज़ें जो है वो बेहतर होना शुरू होती हैं और जब बेहतरी की तरफ जा ही रहे हैं तो मेरे ख्याल से हमें एक पॉजिटिव ये चीज़ माइंड में रखनी चाहिए कि जब आप अच्छी चीज़ों की तरफ बढ़ रहे हैं तो अच्छी चीज़ें मजीद होती जाएंगी। जिस चीज़ का आप गुमान करते हैं उस तरीके से ही होती है। आज बहुत ज़्यादा जो है वो उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी बहुत जो है वो बेहतरी देखने में आएगी, पॉइंट्स बढ़ते हुए इजाफा उसमें नजर आएगा। और ये बहुत खुशाइन बात है कि जब आपकी बिजनेस कम्युनिटी और आपकी हुकूमत जो है वो एक पेज पर आ जाए और एक दोनों के दरमियान में जो है वो क्या कहते हैं कि किसी भी किस्म का कोई क्लैश ना हो, किसी एक पेज पर मौजूद हों और सब पाकिस्तान को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हो, बिजनेस फ्लरिश होता हुआ देखना चाहते हो, तो तभी इकोनॉमी आपकी बूस्टअप होती है। मैं एक बार फिर से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा वज़ीर आज़म पाकिस्तान का, उनके तमाम तर विजन का, उनकी टीम का, खासतौर पर तवानाई में खुरम दस्तगीर साहब जिस तरीके से काम कर रहे हैं, और फिर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो अगेन जापान के दौरे पर इस वक्त मौजूद हैं, वो भी बढ़ चढ़ कर पाकिस्तान को आगे लेकर बढ़े हैं। तो ये मिसाक मईशत का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हमें ऑन गोइंग जो है ऑन ग्राउंड नजर आ रहा है। और इसमें हम लोग जहां तक आपने मंसूबों का जो जिक्र किया था, उन मंसूबों में हमने एजुकेशन के हवाले से मंसूबे देखे, हेल्थ के हवाले से देखे, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से देखे, तवानाई के मंसूबे देखे हैं। तो ये इसी तरीके से 1 बाय 1 आगे बढ़ना है हमने। ये 1.25 साल की सिर्फ और सिर्फ तरक्की थी, तो अभी जो आगे एक्सपेक्टेशंस हैं वो भी अच्छे की रखनी चाहिए। और जब हम उम्मीद अच्छे की रखेंगे तो डेफिनेटली तभी अच्छा होगा, क्योंकि वैसे ही नेगेटिविटी बड़ी आसपास सिर्फ एक चीज पे नहीं फोकस किया जा रहा। आपने मेंशन किया एजुकेशन पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे, हर जो है ना सेक्टर पे इक्वली जो है वो तवज्जो दी जा रही है और हर सेक्टर पे इक्वली जो है वो इन्वेस्ट भी किया जा रहा है। जहां पर हम लोगों ने अब ये जो सियासत का और हमारी मईशत का, हमारे मुल्क के कारोबारी सूरत हाल और उनके मौसम का अच्छे होने का जिक्र किया, तो ये भी आप लोगों को हम लोग खबर देते चलते हैं कि मूनसून के प्री मूनसून तो हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया और फिर हम लोगों ने देखा कि 25 से 29 जून तक बारिशें हुई, जिसकी वजह से थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन रहा और हमारी ईद भी अच्छी गुजरी। बहुत अच्छी गुजरी। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि हमने एंजॉय किया एंड फाइनली ईद जो है वो एंजॉयबल तरीके से गुजरी, क्योंकि इससे पहले गर्मी इतनी शदीद थी
کہ ہر بندہ سوچ رہا تھا کہ یار عید کیسے گزرے گی، لیکن الحمدللہ عید بہت اچھی گزری. اور اب خبر یہ ہے کہ 3 سے 8 تک جو ہے تقریباً دوبارہ سے ایکسپیکٹڈ ہیں یہ پری مونسون کی بارشوں کا سلسلہ، اور اس کے سپیل جو ہے وہ تمام تر ملک میں کیا جا رہا ہے ایکسپیکٹ، خاص طور پر اسلام آباد، لاہور، کراچی، بالائی خیبر پختونخوا کے علاقے، بلوچستان میں، گلگت بلتستان میں، بالائی جو ہے وہ جس طریقے سے دیر اور اپر دیر والی پٹی ہے کشمیر میں، تو پورے پاکستان میں یہ پری مونسون کا سلسلہ شروع ہوگا جو دوبارہ سے موسم کو خوشگوار کر دے گا. تو آپ لوگوں نے اگر ابھی تک پلان نہیں کیا اور اگر چھٹیاں آپ لوگوں کی باقی ہیں یا آپ لوگوں کے آفس سے آپ کو چھٹی مل سکتی ہے تو لیں چھٹی اور ضرور بچوں کو لے کر جائیں، دوستوں کے ساتھ جائیں، انجوائے کریں. ناردرن ایریاز میں ویسے ہی بہت زیادہ رش ہوتا جا رہا ہے، لیکن فائنلی الحمدللہ بہت اچھی بات ہے کہ اس دفعہ کوئی بھی مس ہیپ دیکھنے کو نہیں آئی. ہماری تمام تر گورنمنٹس جو ہیں صوبائی وہ بہت اچھے طریقے سے کام کر رہی تھیں، مینجمنٹ کے ادارے جو ہے وہ فلی طریقے سے ایکٹیو تھے. ٹریفک کی صورتحال کی اگر میں بات کروں تو مری کے اندر بہت اچھے طریقے سے ٹریفک مینج کی گئی ہے. سو اوور آل یہی ایک ملا جلا رویہ ہم لوگ عرصہ دراز سے دیکھنا چاہتے تھے. مری والا پوائنٹ میں ایڈ آن بھی کرنا چاہوں گی کہ کل میں گئی تو واقعی میرے لیے بڑی اسٹرینج بات تھی کہ کوئی رش نہیں تھا، بہت ساری جگہوں پہ چیزیں بڑے اچھے سے مینیج ہو رہی تھی، ٹریفک والے بہت اچھے طریقے سے مینیج کر رہے تھے، اور تمام جتنے بھی سیاح گئے ہوئے تھے ان کے لیے ہر طریقے سے جو ہے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہر سہولت جو ہے وہ موجود تھی. تو اٹ واز اے گڈ سائن کہ آپ جب عید کے بعد یا عید کے دنوں میں انجوائے کرنے گئے ہیں تو آپ بڑے آرام سے سکون سے انجوائے کرنے گئے ہیں. ہر پکنک اسپاٹ پہ بھی ایسا ہی تھا کہ بہت ساری جو ہے نا چیزیں اسٹیبل تھیں اور جو یوزلی دیکھنے کو نہیں ملتی، کیونکہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں باہر جاؤں انجوائے کروں، لیکن اس بار چیزیں بڑی ڈفرینٹ تھی اور میرے خیال سے شاید وہ ایک یونٹی والا پوائنٹ بھی جو تھا وہ بیچ میں ایڈ آن ہونا شروع ہو گیا کہ ہمارے لوگ کافی بہتر طریقے سے. اینڈ آئی ہوپ کہ ہم سب کی طرح آپ کی بھی عید بہت اچھی گزری ہوگی، اور اگر اچھی نہیں گزری تو موسم خوشگوار ہونے والا ہے، آپ لوگ اپنی عید کو اچھا کر لیں. یہ پوسٹ عید کی جو ہے وہ خوشیاں ہوں گی لیکن اس کو بھی منایا جا سکتا ہے. بالکل سمر ویکیشن چل رہی ہے، اس کو انجوائے کریں. ڈیفینیٹلی سمر ویکیشنز بھی ہیں ساتھ ساتھ، اس سے زیادہ اور کیا چاہیے. ایک اور اچھی خبر پاکستان کی ایڈونچر سپورٹس کی دنیا سے ہم نے ریسنٹلی اپنے پروگرام میں دعوت بھی دی تھی. نائلہ کیانی کو آپ لوگ جانتے ہیں، پاکستان کے وہ خاتون جو کوہ پیما، اور انہوں نے بھی ایک اور دنیا کا اپنے نام کر لیا ہے اعزاز، اور وہ یہ ہے کہ پاکستانی کوہ پیما جس میں نائلہ کیانی بھی شامل ہیں، لیکن ان کے علاوہ واجد اللہ نگری نے دنیا کی 9ویں بلند ترین چوٹی نانگا پربت پر قومی پرچم لہرا دیا، اور کلر ماؤنٹین کہا جاتا ہے، اور اس کو سر کرنے میں خواتین بھی ان کے ساتھ تھی. اور کوہ پیما سمینہ بیگ اور نائلہ کیانی نے بھی پاکستان کی دوسری بلند ترین چوٹی نانگا پربت کو سر کر لیا ہے، اور سمینہ بیگ کو 8000 میٹر بلند پہاڑ سر کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون کوہ پیما کا اعزاز حاصل ہے، جبکہ نائلہ کیانی دنیا کی 7 بلند ترین چوٹیوں کو سر کرنے والی بھی پاکستانی خاتون ہے. تو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ پاکستان کی سب سے بلند چوٹی اور دنیا کی دوسری بلند چوٹی K2 بھی جب سر کریں گی تو نائلہ کیانی کی ہم خبر اسی طریقے سے آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اور بہت اچھا لگتا ہے کہ خواتین جب اس طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھتی ہیں تو بہت ساری اور خواتین کے لیے جو ہیں وہ ایک رول ماڈل بن رہی ہوتی ہیں اور ان کو موٹیویشن دے رہی ہوتی ہیں کہ if I can do then you can do as well. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور زبردستی خبر بھی شامل کریں گے. وہ پہلی پاکستانی خاتون ہیں یاسمین ڈار، جو کہ مانچسٹر میں لارڈ میئر جو ہے وہ منتخب ہو گئی، اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت ہی زبردست نیوز ہے. غیر ملکی خبری ایجنسی نے بتایا ہے کہ یاسمین ڈار کے خلاف کسی نے ووٹ نہیں ڈالا. یہ بھی ایک بڑی پازیٹیو چیز ہے اور بڑی اسٹرینج بھی ہے کہ کسی نے ان کے اگینسٹ جو ہے وہ کوئی ووٹ نہیں ڈالا. اس موقع پر یاسمین ڈار کا کہنا تھا کہ وہ مانچسٹر میں دوسروں کو بااختیار بنائیں گی. لارڈ میئر منتخب ہونے کے بعد انہوں نے ٹویٹر پہ ایک ٹویٹ کی ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آج مجھے لارڈ میئر کے کردار کے لیے منتخب کیا گیا ہے. شہر کی پہلی ایشیائی خاتون اور مسلم لارڈ میئر بننا ایک تاریخی کامیابی ہے، لیکن میں اس میں کامیاب ہونے کے لیے پرعزم تھی. تو یہی ہے کہ آپ اگر خود آپ کا جذبہ ہو تو آف کورس آپ کون سی چیز ہے جو ہے آپ نہیں پوری کر سکتے. آف کورس یو کین ڈو اینی تھنگ. اگر آپ خود ول ہو، اگر آپ خود اتنے کانفیڈنٹ ہو تو یو کین ڈو اینی تھنگ. یو کین ڈو اینی تھنگ ایگزیکٹلی. اور یاسمین ڈار کی پہلے بھی ہم سٹوری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہے ہیں کہ وہ باہمت خاتون ہیں جو پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں، مسلم خواتین کے لیے ایک مثال ہیں. اور اس طریقے سے جگہ بنانا مردوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے، تو ایم شیور کہ ایک خاتون نے کتنی محنت کی ہوگی اس کے بعد جا کے ایک وہ شہر کی مینچسٹر جیسے اہم سٹی جو انڈسٹریل اسٹیٹ مانا جاتا ہے وہاں کی لارڈ منتخب ہوئی ہیں. سو مور پاور ٹو یو مس یاسمین ڈار صاحبہ. آگے بڑھتے ہیں اور اب ذکر کرتے ہیں خواتین و حضرات خلا کی دنیا کا، کیونکہ یہ بھی ہمارا اگین ایک فیوریٹ ٹاپک ہے. ہم لوگ اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں. ناسا کی طرف سے بھی بہت ساری خلا کے جو مشن ہیں وہ ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں، لیکن اب فلوریڈا کا ایک مشن ہے اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے. یورپی یونین کی طرف سے ایک یورپی کی دور بین کی طور پر جو ہے نا خلا ایک وہ بھیجی گئی ہے، اور اس کو بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ کائنات کے کچھ پر اسرار راز جو ہیں انہیں جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور تاریک توانائی یا تاریک مادہ اس چیز کو کہا جاتا ہے جس کی
खोज में ये लोग निकले हैं और ये कहा जाता है कि तारीक मादे की अगरचा कभी भी निशानदही नहीं हुई, लेकिन साइंसी कम्युनिटी को इस बात पर यकीन है कि ये कायनात के मजमूए के मादे के तकरीबन 85% है, जबकि तारीक तवानाई एक पुरअसरार तवानाई है जो कायनात की तोसी में किरदार अदा कर रही है। यानी कि आपकी दुनिया का जो ये ऑल ओवर द स्पेक्ट्रम जो है इसको बढ़ाने में बहुत ज़्यादा किरदार अदा कर रही है। ये एनर्जी कौन सी है, इस एनर्जी को खोजने के लिए ही ये यूरोपी की जो दूरबीन है, जो खला है, उसको भेजा गया है। और आई होप कि जल्दी इनको कुछ मिल जाए ताकि हम फिर अगली खबर भी आप लोगों के साथ शेयर करें। खबरों का सिलसिला इसी तरह से जारी रहे। नजम, आपको पता है कि हर कुछ टाइम बाद जो है ना हम कोई ना कोई खबर इस तरह की शामिल करते हैं जो कि हमारे सोशल मीडिया से रिलेटेड होती है और उसमें हम कोई ना कोई नई जो है वो इनोवेशन होती है या डेवलपमेंट होती है या कोई नया फीचर आता है वो मुतारिफ कराते हैं। लेकिन आज की खबर ना थोड़ी सी मुख्तलिफ है और वो मेरे ख्याल से हमारे लिए बहुत एक अच्छी न्यूज़ भी है, क्योंकि हम लोग यूजुअली फ़ोन इस्तेमाल करते हुए ये देखते नहीं हैं कि हम कितना टाइम जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। एलन मस्क ने इसका एक हल निकाला है। उन्होंने कहा है कि अब ट्विटर सारिफीन जो है वो एक हद तक जो है वो कुछ ट्वीट्स जो है वो पढ़ सकेंगे और इस तरह से ये होगा कि एक हद मुकर्रर कर दी जाएगी और उतनी ही ट्वीट्स जो है वो आप पढ़ सकेंगे। ठीक है, एक ट्वीट में एलन मस्क ने बताया है और इस बात की तस्दीक भी कहा है कि तस्दीक शुदा अकाउंट्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 6000 पोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि गैर तस्दीक शुदा यानी ब्लू टिक के बगैर वाले जो अकाउंट्स हैं वो 600 पोस्ट जो हैं वो योमिया पढ़ सकते हैं। तो एक बहुत अच्छा साइन है कि आप यूजुअली जो ऑल द टाइम स्क्रोलिंग करते रहते हो तो उसके लिए ये थोड़ा सा आपको ब्रेक भी मिल जाएगा और आपको पता है कि एक लिमिट है तो फिर आप उतनी ही इस्तेमाल करें। टाइम मैनेजमेंट के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है और ये अच्छी चीज़ होनी भी चाहिए। लेकिन अगली खबर जो है वो पढ़ के मैं हैरान परेशान हो रहा हूँ कि ये खबर जब हमारे सामने आई तो अगेन पहले भी हम लोगों ने गालबन इससे मिली जुली आप लोगों से खबर शेयर की थी, लेकिन ये तकरीबन पिछले 4 दिनों में हर प्लेटफॉर्म पे, सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे, हर जगह पे आपको ये खबर देखने को मिल रही है। और ये है कि इंटरनेशनल ब्रांड जो है लुई वितॉन, उसके हवाले से कि उन्होंने नमक का जो ज़र्रा होता है उससे भी छोटे साइज़ का ये जो बैग आपको इतना बड़ा नज़र आ रहा है, ये इतना बड़ा है नहीं। ये एक्चुअली ये जो आप देख रहे हैं ना, हाथ के जो ये उंगली के पोर हैं, इन पोर के ऊपर ये जो ग्रीन सा आपको एक ज़र्रा नज़र आ रहा है, ये नमक के ज़र्रे से भी छोटा ज़र्रा है। और ये लुई वितॉन ने हैंड बैग बनाया है जिसको $63,750 और तकरीबन 50,569 पाउंड में फ़रोख्त किया गया है और इसकी कीमत तकरीबन 18 करोड़ पाकिस्तानी बनती है। जी हाँ जी, ये 18 करोड़ का डिज़ाइनर बैग है। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो आप लोग रब्ता कर सकते हैं लुई वितॉन से और आपके पास ये आ जाएगा। लेकिन ये खबर अजीबो गरीब इसलिए थी कि इसकी अचीवमेंट क्या है, क्या उसे मिलेगा अपने घर में सजा के। इनकी वो थी खबर थी वो ये थी कि चावल के दाने जितना इन्होंने बैग जो है इंट्रोड्यूस कराया था, अब उससे भी छोटा कर दिया। तो मेरे ख्याल से आहिस्ता आहिस्ता करके इनविजिबल बैग आ जाएगा। इनविजिबल बैग, यस, उसके बारे में भी इसी तरह की खबर होगी। आमिर, ये बैग जो है ये 20 करोड़ का है। कौन सा है ये पड़ा हुआ है, ये नजर नहीं आ रहा। लेकिन मुझे लगता है ये इनोवेशन जो है ये हम ही करेंगे और उसके बाद हम इस तरह की खबर आपके साथ शामिल करेंगे। अगली खबर जो हम शामिल करने वाले हैं वो भी एक बड़ी ही मज़े की खबर है। और मज़े की खबर क्या है जी कि लाइट एयर से जो है, लाइट एयर कंपनी के नाम से एक कंपनी है जी, उन्होंने क्या किया है जी, सोलर कार जो है वो उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, उनकी निकाब कुशाई की है जी। शमसी तवानाई से चलने वाली ये इलेक्ट्रिक कार है। कंपनी ने ऐलान किया है कि 60 किलोवाट बैटरी एक बार चार्ज होने से गाड़ी 70 किलोमीटर फी घंटा रफ्तार से 625 किलोमीटर फासला तय कर सकती है। शमसी तवानाई से चलने वाली ये गाड़ी इलेक्ट्रिक मोटर से चलती है जो 174 PS पावर पैदा करती है। तो जी और इनोवेशंस होती जा रही हैं। इनोवेशंस होती जा रही हैं, लेकिन इसमें दो चीज़ें ये हैं कि जो इसमें ये मेंशन है कि 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आप सिर्फ और सिर्फ इसकी स्पीड लेकर जा सकते हैं। तो 70 इज़ नथिंग आपके हाईवेज जैसी रोड पे। और फिर 60 किलोवाट की बैटरीज को जो है बढ़ना चाहिए। लेकिन अगेन ये मुकम्मल तौर पर EV निकाली गई है, इसमें किसी किस्म का दूसरा ऑप्शन नहीं है। सो आई होप कि कुछ ना कुछ इन्होंने बैटरी एक्सचेंज या बैटरी इनिशिएटिव है, देखिए इसके बाद बेहतर जो है इसमें मॉडिफिकेशंस आती पावर के साथ जो है इसको डेफिनेटली आगे लेकर आएंगे। अब थोड़ा सा हम लोग जिक्र कर लें अगर सयाहत का, और सयाहत के फ़रोग के लिए पाकिस्तान में भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। इसमें आप सब लोग यानी कि आप शहरी बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं। तो कुछ लोग ट्रैवल कर रहे हैं इस वक्त गिलगित की तरफ, कुछ लोग ट्रैवल कर रहे हैं मरी की तरफ, जिसकी जितनी छुट्टी है और जितनी उसकी जेब जो है वो इजाज़त देती है तो उसके हवाले से वो उधर ट्रैवल कर रहे हैं। और कुछ लोग जा रहे हैं सवात। तो सवात में ख़वातीनो हज़रात
मालम जब्बा भी है और सवात के और भी बेशतर मकामात है जहाँ पर वादी सवात का रुख करते हुए लोग ये सोचते हैं कि कम अज़ कम एक हफ़्ते का तो प्लान होना चाहिए, तभी हम वादी कलाम देख सकेंगे, मालम जब्बा देख सकेंगे और भी बहुत सारी जो जगह आप एक हफ्ते में बिल्कुल भी इसको एक्सप्लोर नहीं कर सकते, क्योंकि मैं एक हफ्ते के लिए गई थी और मेरे से बहुत सारी जगह रह गई थी, क्योंकि एक दिन में आप एक जगह पे जा सकते हैं, लेकिन स्टिल बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ट्रैवल है, अगर बहरीन से आपको कलाम जाना हो या कलाम से आपको मालम जब्बा जाना हो तो पूरा दिन लग जाता है। तो वादी सवात जितनी बड़ी है, वादी सवात के हवाले से, ये सयाहत के हवाले से पैकेज तैयार किया है बरकत अली ने। ईद उल अज़हा की खुशियों को दुबाला करने के लिए सयाहों की एक बड़ी तादाद ने स्वात का रुख कर लिया और दरिया स्वात के किनारे वाक़ पार्कों में डेरे डाल लिए। बच्चों ने कहीं ठंडे पानी में नहाने तो कहीं पार्क में मौजूद झूलों से खूब मज़ा लिया। बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। यहाँ पे बच्चे आए हैं, फैमिली के साथ आए हैं। बहुत अच्छा व्यू है इधर का और बहुत मज़ा आ रहा है फैमिली के साथ, और बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत मेहमान नवाज लोग हैं सवात के और बहुत खिदमत करने वाले। बाद सयाह अपनी फैमिलीज़ के साथ रिवायती कश्तियों में भी सफ़र करते रहे और ठंडी हवाओं से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे, जबकि बाद सयाह अपने लिए मुख्तलिफ़ किस्म के गाने बकाने में मसरूफ़ नज़र आए। रिवायती मौसीकी और सकाफती नाच गाना भी लोगों की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। हम पहली बार लाहौर से आए हैं और यहाँ का बहुत अच्छा माहौल है। ये देखें, ये मौसम इतना प्यारा है, यहाँ पर अमन है, काफ़ी खुशगवार मौसम है, तो आप सब कुछ अपनी छुट्टियाँ एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर। ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने और सयाहों की रहनुमाई के लिए न सिर्फ ट्रैफिक एहलकार तैनात किए गए, बल्कि उसके साथ रजाकार फोर्स भी मौजूद थी। सयाहों का ये रश इस बात की दलील है कि स्वात एक पुरअमन इलाका है और यहाँ का ठंडा पानी और खुशगवार मौसम इस वादी को जन्नत नज़ीर वादी बनाती है। बरकत अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, फिज़ागढ़ स्वात। फिज़ागढ़ सवात से आप लोग रिपोर्ट देख रहे थे बरकत अली की, और ये बता रहे थे कि कैसे सयाह वहाँ पर खुशी मना रहे हैं। और एक सयाह ने ये भी कहा कि बहुत पुरअमन मकाम है, तो यकीनी तौर पर हम सवात के लोगों की कुर्बानियों को भी नहीं भूल सकते, हमारे जवानों की कुर्बानियों को भी नहीं भूल सकते। जिस तरीके से वहाँ पर अमन कायम करने के लिए खैबर फोर और सवात के ऑपरेशन जो किए गए, उनमें बहुत सारे लोगों ने जानों का नजराना दिया। उसके बाद ही आज सवात पुरअमन इलाका है। बिल्कुल, आप भी सवात की सैर के लिए जाएं और हमारे साथ शेयर करें कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। अगली खबर जो है हम शामिल करने वाले हैं व्हाट्सएप के नए फीचर के हवाले से। अक्सर ये होता है कि जब आप नया फ़ोन लेते हैं तो आपको ये बड़ा मसला होता है कि यार मेरी सारी चैट्स यहाँ पे रह गई हैं, तो आप इसको नए फ़ोन में किस तरह से मुंतकिल करें। ये मसला जो है व्हाट्सएप वालों ने हल कर दिया। और व्हाट्सएप ने हल किस तरह से किया जी, उन्होंने कहा है कि आपके लिए चैट ट्रांसफ़र का नया फीचर मुतारिफ करवा दिया गया। और इससे क्या होगा जी, आप एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में अपनी सारी चैट्स जो हैं वो बआसानी मुंतकिल कर सकेंगे। तरीक़ाकार के मुताबिक आप अपने नए फ़ोन पर व्हाट्सएप खोलें और इसकी सेटिंग्स मेन्यू पर जाएँ, चैट को मुंतखब करें और फिर चैट ट्रांसफ़र पर टैप कर दें। पुराने फ़ोन की स्क्रीन पर दिखाए जाने वाले QR कोड को स्कैन करें, नया फ़ोन इस्तेमाल करें और मुंतकिली का अमल जो है वो शुरू हो जाएगा। तो आपकी तमाम मुश्किलात जो है वो हल होगी। यूजुअली ये होता है कि जब आप नए फ़ोन की तरफ शिफ्ट करते हैं तो ये सबसे बड़ा मसला होता है, क्योंकि बहुत सारी चैट्स होती हैं, कुछ चैट्स ऐसी होती हैं जो आप चाहते हैं कि आपसे ना गुम हो, बहुत सारी चीज़ें सेव भी की होती हैं, तो वो सारी चैट्स जो है वो अब आप इजीली। और अगर आपकी चैट जो है वो गुम हो जाए या अगर आपका फ़ोन ही गुम हो जाए तो आप डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगे। और फिर डिप्रेशन में आप क्या करेंगे, आपको साइकोथेरेपी लेनी पड़ेगी। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में अब नई इजाद हुई है साइकोथेरेपी के हवाले से भी, और इसको नाम दिया गया है कि साइकेडेलिक थेरेपी। अब क्या होती है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। साइकेडेलिक थेरेपी, ऑस्ट्रेलिया ने अपनी नौयत का ये पहला मुल्क है जिसने नफ्सियाती मरीजों के लिए इलाज के लिए ये कदम उठाया है। और साइलोसाइबन और साइकेडेलिक मशरूम जो है वो साइको एक्टिव जुज़ यानी कि दिमाग के उन हिस्सों को दिया जाएगा जहाँ पर डिप्रेशन किया जा रहा है, और डिप्रेशन के इलाज के लिए बहुत अच्छा समझा जा रहा है। अब ये मुझे समझ नहीं आ रही, इसके ऊपर हम थोड़ी सी और रिसर्च करके आपके पास वापस इस खबर को लेकर आएंगे कि मशरूम जो है वो इस्तेमाल होता है नशे के लिए और ये ड्रग्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो अब ये साइकेडेलिक मशरूम जो हैं ये कोई मुनफरिद किस्म की मशरूम है, इनको उगाने का क्या तरीका मुख्तलिफ है, ये हम जो है ना डेफिनेटली रिसर्च करके आपको बताएंगे। लेकिन अभी तक की खबर ये थी कि डिप्रेशन के इलाज के लिए साइकेडेलिक मशरूम्स ऑस्ट्रेलिया में निकाल दिए गए। ये तो होगी जी हमारी डिप्रेशन की सूरत हाल को जो है बिल्कुल कंट्रोल करने की वो। लेकिन अब जो आपको खबर देने वाली हूँ वो बड़े मज़े की है, और वो ये है कि खला में जो है वो एक स्पेस फ़्लाइट जो है वो की गई है। और स्पेस फ़्लाइट क्या थी कि कुछ लोगों को, अमरीकी एक कंपनी है जी, और उसने जो है वो स्पेस अपनी फ़र्स्ट जो पेयर्स हैं या जो फ़र्स्ट अदायगी करने वाले, पहली अदायगी करने वाले लोग हैं, उनका उन्होंने खला में सफ़र कराया जी। अमरीकी स्पेस फ़्लाइट कंपनी वर्जिन कैटेगेलिक अपने पहले अदायगी करने वाले सारिफ को खला तक ले जाने में बिल्कुल कामयाब हो गई है। फ्रांसीसी खबर एजेंसी के मुताबिक वर्जिन कैटेगेलिक खला का सफ़र करने के लिए पैसे अदा करने वाले सारिफ को खलाई सफ़र पर ले गया। ये एक तवील इंतज़ार के बाद हासिल होने वाली कामयाबी है। एंड ऑफ कोर्स एक बड़ी ज़बरदस्ती न्यूज़ भी है। बिल्कुल, अतालवी फ़िज़ाइया के अफसरान ने सतह समंदर से 85 किलोमीटर ऊपर चंद मिनट के लिए
इटालियंस की तरफ से भी इसमें चीज़ें शामिल थी, अमेरिकन्स की तरफ से भी चीज़ें शामिल थी, और पहले तो ये उनका मुआहदा था कि आपको स्पेस में लेकर जाएंगे, और फिर उसके बाद ये चीज़ है कि चांद पर भी लेकर जाने के लिए जो है ना वो फ्लाइट्स का आगाज़ हो रहा है। और आपको ये भी पता है कि चांद पर ज़मीन अरसा दराज से बुक होती जा रही है और वहाँ पर भी लोग अब प्लॉट्स बेच रहे हैं। मैंने पिछले दिनों एक खबर पढ़ी थी क्या कि एक शादीशुदा जोड़ा जो था उसमें हस्बैंड ने अपनी वाइफ को गिफ्ट किया एक प्लॉट चांद पे। हाँ, तो ये चांद ये पे बड़ी चीज़ें मिल रही हैं। इनोवेटिव चीज़ है। मुझे लगता है कुछ अर्से बाद हम भी अपना शो जो है वो चांद से कर रहे होंगे। हमारी तो अरसा दराज से ख्वाहिश है कि स्पेस हमारा इतना फेवरेट टॉपिक है, स्पेस सुबह से बैठ के जो वहाँ है से होगी। सुबह पाकिस्तान जो है आपको सुबह सुबह जो है ना वो रात के अंधेरे में वहाँ से करें। और रात के अंधेरों से ही एक और खबर है, खला के हवाले से जो जिक्र चल रहा था, तो साइंसदानों ने इस बात के शवाहिद उनको मिले हैं कि कायनात के पस मंज़र यानी कि आपके जो ब्लैक होल्स हैं या आपके जो ये मिल्की वेज हैं वहाँ से कोई आवाज़ गूंजने वाली आती है। और ये सबसे पहले 1916 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने तजवीज़ किया था। और अल्बर्ट आइंस्टाइन की क्या बात कि 100 साल गुजरने के बाद अभी तक उन चीज़ों का पता नहीं चल सका, लेकिन कायनात में गूंजने वाली लहरों को पहली बार रेडियो डाटा की सूरत में रिकॉर्ड किया गया है, जो आप लोगों की टीवी स्क्रीन पे आप लोगों के सामने है। यह आवाज़ कोई मेरी या रोशना की नहीं है, ये ना आपके अब्बा जी की आवाज़ है, ये आवाज़ आ रही है डायरेक्ट खला से। अब ये किस चीज़ की है ये साइंसदान पता लगा रहे हैं जी। इसके ऊपर तहकीक जारी है और पता जैसे ही चलेगा तो हम वो खबर जो है वो दोबारा सुबह पाकिस्तान में शामिल करेंगे, और साथ साथ हम आपको अपडेट भी करते रहेंगे कि इसमें क्या इनोवेशन हो रही है, किस तरीके से जो है फर्दर इसमें प्रोसीडिंग्स होती जा रही है। पाकिस्तान के जो नौजवान हैं उनकी तरक्की का सिलसिला और ख़ास तौर में स्पोर्ट्स में उनकी एक्टिविटीज़ और उनकी फतूहात का सिलसिला जारी है। एक और फतह और एक और चैंपियन से आपको मिलवाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। कोई क्राइटेरिया नहीं है एज का, जेंडर का, रीजन का, सिटी का। यू हैव टू बी यंग एट हार्ट एंड क्रिएटिव। We were very excited to meet all these new startups in Pakistan. Because I think one thing that can catapult Pakistan out of the national depression is what these startups are doing. So yeah. Excitement hai. I think there's going to be some exciting ideas, or this is what I live for, startups and early stage businesses. So yeah, I couldn't be happier. Looking forward to the great solutions. Very resilient youth है हमारी, so quite excited. मैं ये सोच रहा हूँ कि पैसे ही पैसा हर तरफ हुआ है, तो कुछ मेरे से भी आ जाए, उसके लिए प्लानिंग चल रही है यहाँ पर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तानी नौजवानों की और उनके जज्बे की और उनकी फतूहात की। हर मैदान में जो है वो किसी को पीछे नहीं छोड़ रहे और एक एक कदम पे जो है वो एक एक नई कामयाबी है जो पाकिस्तान के नाम करते जा रहे हैं। और नौजवान जो है स्पेशली खेल के मैदान में जो हमारे किसी से पीछे नहीं है। हर दिन हमारे पास कुछ ऐसी ज़बरदस्त खबरें होती हैं, शामिल करते हैं और हम उनको सुबह पाकिस्तान के सेट पे भी बुलाते हैं, आपसे भी मुलाकात करवाते हैं। तो आज भी हम कुछ ऐसे ही एक शानदार से नौजवान से बिल्कुल आपकी मुलाकात करवा रहे हैं जिन्होंने रिसेंटली पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और अंडर 21 एशियन स्नूकर चैंपियनशिप अपने नाम की है और भारतीय खिलाड़ी को भी हराया है। वो एक अगेन जो है सारी चैंपियनशिप एक जगह पे, लेकिन रवायती हरीफ ही होते हैं। सो आपकी मुलाकात करवाते हैं ये जो नौजवान आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो से जनाब एहसन रमजान साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। मेनी कांग्रेचुलेशंस एंड थैंक यू सो मच पाकिस्तान को आगे लेकर जाने के लिए और ये चैंपियनशिप जिताने के लिए। कैसा महसूस कर रहे हैं और आपने स्नूकर का आगाज किस उम्र से किया था? वालेकुम सलाम। अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए जी कम है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एक बार फिर ऐसे टाइटल से नवाजा कि जो जिसकी हमें बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम ये ऐसा हुआ है कि अंडर 21 एशियन चैम्पियनशिप का टाइटल पाकिस्तान में आया है और तकरीबन 7 से 8 साल एज थी।
ٹھیک ہو گیا. احسن مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے جب اس کو کھیلنا شروع کیا اور خاص طور پر یہ ایکسپیرینس یہاں سے تہران جانا اور وہاں پر آغاز کرنا, تو کتنی ٹیمز تھیں ٹوٹل, اور پہلا کمپٹیشن کس کے ساتھ تھا, دوسرا کس کے ساتھ تھا, اور اب آپ کا سب سے مزے کا جو ہے نا وہ ٹاکرا کس کے ساتھ ہوا؟ کیونکہ یہ میرا فرسٹ ٹور نہیں تھا, اس سے پہلے بھی میں ٹور کر چکا تھا ورلڈ چیمپئن شپ کا. تو لاسٹ ٹائم بھی میں ورلڈ چیمپئن شپ پاکستان کے نام کی تھی میں نے. تو کافی 90 کنٹریز تھی ٹوٹل اس ایشین چیمپئن شپ میں. تو کافی سب پلیئرز اچھے تھے, کافی ٹف ٹورنامنٹ تھا, لیکن کوارٹر فائنل تھا وہ انڈیا سے تھا. تو وہ ایک کافی اہم میچ تھا, کیونکہ میچ جیتنے کے بعد ایک پلیئر کو امید ہوتی ہے کہ وہ ایک میڈلز کی ریس میں آ جائے. تو ایک بہت امپورٹنٹ میچ تھا. تو اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے وہ میچ, کیونکہ جب کوئی بھی پلیئر سیمی فائنل میں انٹر ہوتا ہے تو اسے اس چیز کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ کامیابی کے بہت نزدیک ہے. ایسا نہیں بتائیے گا, جیت کی خوشی تو آپ کو ہوگی ہی, لیکن انٹرنیشنلی اس لیول تک جانے میں آپ کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور کیا کیا سٹیپس لینے پڑے تاکہ آپ جو ہے وہ انٹرنیشنلی پاکستان کو اس طرح سے ریپرزینٹ کر سکیں؟ دیکھیں کوئی بھی گیم ہے, سب سے پہلے تو فیملی کے ساتھ ہی فائٹ ہوتی ہے انسان کی, کیونکہ ہمیشہ ہر والدین کا یہی خواب ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ اسٹڈی کر کے کچھ اچھی پوزیشن پر آ جائے, کیونکہ یہ کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ آنے والا ٹائم کیا ہے. تو ہر گیم میں یہی پرابلم ہوتی ہے, لیکن والدین کو بچوں کا ساتھ دینا چاہیے. تو میرے جو والد صاحب تھے اور والدہ تھی, ان کی بہت سپورٹ تھی مجھے سنوکر میں. تو اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے, یہ ان کی خواہش تھی کہ میں پاکستان کے لیے کچھ کروں. تو لاسٹ ٹائم بھی میں نے پاکستان کے لیے ورلڈ کپ جیتا تھا, اور ابھی میں ریسنٹلی ایشین چیمپئن بنا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. اور 7 سے 8 دن بعد میں سعودیہ جا رہا ہوں انڈر-21 ورلڈ کپ کے لیے. اب یہ نیکسٹ ٹارگیٹ بہت ٹف ہے, لیکن انشاءاللہ پورا کریں گے اور پاکستان کے لیے میڈل لے کر آئیں گے. انشاءاللہ آپ پورا کریں گے. اور جس طریقے سے آپ نے ورلڈ چیمپئن شپ پاکستان کے نام کی, ایشین چیمپئن شپ پاکستان کے نام کی, اسی طریقے سے انڈر-21 ورلڈ کپ بھی پاکستان کے ہی اندر آئے گا. مجھے یہ بتائیں, سنوکر پاکستان میں بہت میسو لیول پر کھیلی جاتی ہے, اور پچھلے تقریباً 7-8 سالوں میں ہم نے جو اس کا بوم دیکھا ہے, جتنے ہم نے سنوکر کلبز کھلتے ہوئے دیکھے ہیں ہر شہر میں, چھوٹے بڑے انڈیویجولی لیول پر ایک جو ہے وہ گیم کے 2 گیمز کے یا بہت ساری ملٹیپل گیمز کے ہم لوگوں نے دیکھے ہیں. لیکن سنوکر میں آپ آگے آئے اور آپ نے آگے بڑھ کے کام کیا. اس میں مجھے یہ بتائیں کہ کیا کوئی منفرد آپ کی ٹیکنیک ہے جو آپ کو مدد دیتی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کیسے باقی پلیئر سے جو ہے نا وہ منفرد ہیں اور اسی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ ترقی ملی ہے؟ جی بالکل, سنوکر کا رجحان اس ٹائم میں پاکستان میں جتنے بھی انڈور گیمز ہیں تو سب سے زیادہ کھیلے جانے والی یہی گیم ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جیسے پرائیویٹ طور پہ جتنی سنوکر اکیڈمیز بن رہی ہیں, تو ہم تو اپنی طور پہ پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن گورنمنٹ کی سرپرستی ہونا بہت ضروری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میری یہ اپیل ہے کہ پاکستان میں کوئی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ایک اکیڈمی بن جائے, کیونکہ ہم پرائیویٹ طور پہ جتنا بھی اسے کر لیں, جب تک گورنمنٹ کی سرپرستی نہیں ہوتی تو کسی بھی گیم پہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آنے والے جو نیو پلیئرز ہیں انہیں ایک امید مل جائے گی کہ چلیں اس گیم میں گورنمنٹ کی سرپرستی یا انٹرنیشنل ایک اکیڈمی ہے. تو والدین جن کی یہی ہوتی ہے کہ کلبز وغیرہ میں نہیں جانا, تو ایک گورنمنٹ کا ادارہ ہوگا, تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرور والدین بچوں کو اس طرف لے کر جائیں گے. اور محنت ہی ہوتی ہے کہ بس اپنے آپ اللہ کے اوپر بلیو ہونا چاہیے اور اپنے اوپر کہ محنت کبھی ضائع نہیں جاتی. محنت اگر کی ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان ضرور کامیاب ہوتا ہے, چاہے وہ کوئی بھی گیم ہو. ٹھیک.
अच्छा, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं ना कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, तो मैं ये कहना चाहूँगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपको ऑन करती है और नो डाउट सभी इस वक्त खुश हैं कि आप जिस तरीके से पाकिस्तान लेकर आए हैं और आप लोग मिलजुल कर काम कर रहे हैं। डेफिनेटली गवर्नमेंट भी आगे बढ़कर इसके ऊपर काम कर रही है स्पोर्ट्स के लिए। पहले भी हम लोग देखते हैं पंजाब यूथ फेस्टिवल एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जिसने बहुत ज़्यादा काम किया। उसी तरीके से अब दोबारा से गवर्नमेंट ने ये कोयटा में जो रिसेंटली नेशनल गेम्स हुई हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये जो सारी गेम्स हो रही हैं और ख़ासतौर पर इंडोर गेम्स में आपने स्नोकर का जिक्र किया, सो स्नोकर के लिए आप भी काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट भी काम कर रही है, प्लेयर्स भी इस वक्त आपको नज़र आ रहे होंगे, तो कौन कौन सी जो है चैंपियनशिप है जहां पर हमारे प्लेयर्स को भेजना शुरू करना चाहिए? स्कूल लेवल पर काम होना चाहिए, इंडिविजुअली स्कूल्स जो हैं उनको एक्टिव होना चाहिए और क्रिकेट से थोड़ा सा हट के इन स्पोर्ट्स पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है, स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में? देखिए, सबसे पहले तो ये होना चाहिए था, लास्ट टाइम भी मैं बहुत डिसहार्ट था इस वजह से, क्योंकि 2020 में भी पाकिस्तान में ही वर्ल्ड कप आया और 21 में कोविड की वजह से नहीं हुआ था, तो 22 में भी वर्ल्ड कप पाकिस्तान में आया और 23 में एशियन चैम्पियनशिप आई। इसके बावजूद भी जो नेशनल गेम्स थी उस गेम्स में स्नूकर नहीं थी, तो बहुत रिक्वेस्ट भी की थी कि स्नूकर को लिया जाए। हमने भी पाकिस्तान के लिए बहुत सारे मेडल लिए हैं, तो स्नूकर गेम्स नहीं थी। स्कूल कॉलेज में तभी ये गेम आएगी जब हमारे गवर्नमेंट अदारे इसके ऊपर हाथ रखेंगे। अगर ये नेशनल गेम्स में होती तो शायद मैं समझता हूँ कि आने वाला जो टाइम था वो मज़ीद बेहतर होता इसके लिए, और स्कूल और कॉलेज हैं इनमें भी स्नूकर आ जाती। तो जब तक मैं नहीं समझता कि जब तक ये गवर्नमेंट का इस गेम के ऊपर हाथ नहीं होगा, नेशनल गेम्स वगैरह में नहीं आएगी, तब तक बहुत मुश्किल है कि ये स्कूल और कॉलेज में आए। ऐसे नहीं, ये बताइएगा कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? आप क्या समझते हैं कि आगे अब आपको कौन कौन सी गेम्स खेलनी हैं, और क्या आप ये इरादा रखते हैं कि आप अपने आगे वाले जो नौजवान हैं, जो आपसे यंगस्टर्स हैं, उनको ट्रेन करने के लिए भी कोई स्टेप्स उठाएंगे? जी बिल्कुल, लेकिन एक टाइम होता है, अभी तो मेरी खुद खेलने की एज है। अगर अल्लाह ताला ने कुछ ऐसी हिम्मत से नवाजा, अगर कोई टाइम आया तो ज़रूर पाकिस्तान के लिए ये भी कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान के लिए मज़ीद बेहतरीन प्लेयर बनाएं। तो आगे तो अभी अंडर 21 वर्ल्ड कप खेलने जाना है, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि पाकिस्तान में ही आएगा। तो जैसे ही देखें यहाँ पे जितना भी परफॉर्म कर सका पाकिस्तान के लिए करूँगा। फिर देखें कोई भी इंटरनेशनल गेम है तो जहाँ पे प्रोफेशनल जिसके साथ आ जाता है तो उसे गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं करती। तो मैं समझता हूँ हमारी जितनी भी गेम्स हैं, अगर कोई प्लेयर पाकिस्तान के लिए कुछ करता है और वो प्रोफेशनल सर्किट में जाना चाहता है तो उसे गवर्नमेंट की सरपरस्ती ज़रूर चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट के बगैर कोई भी प्लेयर मैं नहीं समझता कि अपनी जेब से अफोर्ड करके प्रोफेशनल के लिए जाए। ठीक है, अच्छा मुझे एहसन ये बताएं कि ज़रा आप बात करते हैं स्नूकर की टेक्निक्स के हवाले से, तो स्नूकर की कौन कौन सी टेक्निक्स होती हैं जो आपको इस वक्त नौजवान सुन रहे हैं, आपने जो खेलना चाहते हैं, आपने उनको टेक्निक्स बतानी है, और जो आपकी फेवरेट टेक्निक है जो आपको लगता है कि वो कहते हैं ना कि जिस तरह बॉलर का यॉर्कर होता है, ठीक है, कोई लेग स्पिनर अच्छा होता है, इस तरीके से स्नूकर की क्या क्या चीज़ें होती हैं? देखिए, जो भी स्नूकर प्लेयर है उसकी हर प्लेयर की अपनी एक चॉइस होती है। जैसे लॉन्ग शॉट है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें उसे पता होता है कि ये मेरी फेवरेट है, मैं कर लूँगा। तो सबसे पहले तो उस पर फोकस करना चाहिए। और दुनिया की कोई भी गेम है, मैं समझता हूँ कि जब कोई भी प्लेयर ग्राउंड में उतरता है, हो इंटरनेशनल प्लेयर, अगर वो ग्राउंड में उतर जाए तो उसकी अपने साथ ही फाइट होती है। अगर वो अपने साथ फाइट कर ले तो मैं इस चीज़ को नहीं मानता कि वो कामयाब हुए बगैर पाकिस्तान वापस आ जाए। वाह, अच्छा मुझे ये बताएं कि जिस तरीके से तमाम स्पोर्ट्स में ना कुछ एक डिसिप्लिन रखना होता है और डाइट का भी बड़ा ख्याल होता है, फिटनेस भी होती है, तो कोई ख़ास किस्म की डाइट प्लान या कोई हमें क्योंकि लगता नहीं है कि कोई स्नूकर के प्लेयर का डाइट प्लान होता होगा, तो इसलिए हम ये आपसे पूछना चाह रहे हैं कि कोई ख़ास आप रखते हैं डाइट प्लान या कोई फिटनेस पे फोकस होता है? जी बिल्कुल, सबसे पहले तो स्नूकर प्लेयर का जो
बॉडी बैलेंस है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, वेट ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा मैच बास टाइम 6 से 7 घंटे का भी हो जाता है। अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा हो तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए मुश्किल पैदा होती है खेलने के टाइम इतना लंबा मैच। तो कोशिश यही करें कि अपने आप को मेंटेन रखें, ज़रूरी नहीं स्नूकर है कोई भी गेम है, वो सबसे पहले है, और अपना डाइट प्लान अच्छा होना चाहिए, क्योंकि किसी भी टूर से पहले कुछ ऐसा ना खाएं कि आपको फूड पॉइजनिंग हो जाए। हाँ, क्योंकि फूड पॉइजनिंग हो गई तो फिर उसके बाद जो है ना आप स्नूकर के काबिल रहेंगे, ना वैसे भी बैठने के इंसान जो है वो काबिल नहीं रहता अगर फूड पॉइजनिंग हो जाए। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब इंसान जीतता है ना, अचीवमेंट्स मिलती हैं, तो आसपास के आपके दोस्त, आपकी फैमिली बड़ा खुश होती है। तो आपके दोस्तों का क्या रिएक्शन था जब आप फर्स्ट टाइम वर्ल्ड चैम्पियन बन के पाकिस्तान वापस आए, या अभी एशियन चैम्पियनशिप जब आपने जीती है, तो फैमिली कैसा रिस्पॉन्स करती है, दोस्त अहबाब कैसे खुश होते हैं? अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए कम है, अगर इंसान के साथ दोस्त अच्छे हों तो। मैं समझता हूँ कि जो आपके दोस्त ही होते हैं ना, यही आपको एक ऐसा पुश करते हैं किसी भी चीज़ के लिए कि आप ये कर लोगे जाओ। वो जो चीज़ होती है ना, वो इंसान के बहुत काम आती है। तो हमेशा से ही जब भी मैं किसी भी इवेंट पे जाता हूँ तो मेरे जो दोस्त हैं मुझे यही कहते हैं कि इंशाल्लाह आप जीत जाओगे, यानी कि जितना मोटिवेट कर सकें उतना करते हैं, और यही इसी चीज़ की इंसान को ज़रूरत होती है। नो डाउट इसी चीज़ की ज़रूरत होती है, और दोस्त वाकई में अगर आपको अच्छे मिल जाएं तो इससे ज़्यादा दुनिया में आपको कुछ भी नहीं चाहिए होता। अल्लाह करे कि सबको अच्छे दोस्त मिले आपकी तरह के। ऐसे मुझे ये बताइएगा कि इसके अलावा क्या एक्टिविटीज़ हैं आपकी, लाइक स्नूकर कितने घंटे आप प्रैक्टिस करते हैं इस वक्त, कौन सा मखसूस टाइम होता है जब आपको प्रैक्टिस करने का होता है, और कौन सा आपका यहाँ पर फेवरेट प्लेयर है जिसके साथ खेलना ना, लाइक प्रैक्टिस में भी बॉक्सिंग के जिस तरह स्पेयरिंग सेशन होता है ना, तो उसमें बॉक्सर्स का एक फेवरेट उनका ओपोनेंट होता है जिससे वो फाइट करना पसंद करते हैं, उसी तरीके से आपका फेवरेट ओपोनेंट कौन है जहाँ जो आप पाकिस्तान में जिसके गेम खेल के आपको मज़ा आता है? जी बिल्कुल, देखिए स्नूकर गेम थोड़ी चेंज है। मैं समझता हूँ कि इसमें आप जितना अकेले प्रैक्टिस करें उतना ज़्यादा अच्छा होता है। और सुबह 10 बजे से लेके शाम 6 बजे तक मैं प्रैक्टिस करता हूँ। तो जितना आप इसमें ज़्यादा अकेले खेलेंगे तो आपकी उतनी ज़्यादा गेम अच्छी होगी, क्योंकि मैंने पहले भी बोला था कि मैं समझता हूँ कि स्नूकर वाहिद ऐसी गेम है कि अपने साथ आपकी फ़ाइट है। अगर आप अपने साथ अच्छा खेल रहे हैं तो मैं नहीं समझता कि अगर आप अपना गेम खेल जाएं और आप मैच हार जाएं। बहुत अच्छी बात की आपने एहसन कि आपका कंपटीशन आप खुद ही होते हैं। ऐसा नहीं बताइएगा कि आपकी कोई आइडियल जो है वो प्लेयर हैं जिनसे आप बहुत इंस्पायर होते हो कि हाँ मुझे फ्यूचर में जो है वो इनकी तरह बनना है या इनके जो रिकॉर्ड्स हैं वो तोड़ने हैं? देखिए पाकिस्तान में जितने भी प्लेयर्स हैं मैं सबकी बहुत दिल से इज़्ज़त करता हूँ और सब मेरे सीनियर्स हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने एक चीज़ से मुझे नवाजा है, क्योंकि जिस एज में मैंने वर्ल्ड कप जीता है मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं इसी एज में जीतूं। तो जब से मेरा ये ख्वाब पूरा हुआ है तो मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करता हूँ कि सब बहुत अच्छे हैं लेकिन मैं कुछ अपनी जगह बनाना चाहता हूँ और अल्लाह ताला मुझे उसमें कामयाब करे। अच्छा मुझे ये बताएं एहसन, आपकी ग्रूमिंग में मैं ये चीज़ नोट कर रहा हूँ कि बड़े पुरएतमाद हैं, नो डाउट आपने वर्ल्ड चैम्पियनशिप जीती, उसके बाद भी एतमाद इंसान को, अचीवमेंट्स बहुत सारा एतमाद, कॉन्फिडेंस देती हैं, लेकिन एक वैसे भी इंसान का मिजाज होता है, तो आपके मिजाज में बड़ी पुख्तगी नज़र आ रही है, इसकी क्या वजह है? देखिए मेरे वालिद साहब थे, वो एक चीज़ कहते थे, मैं जब स्नूकर खेल रहा था तो मैंने एक दो बार ना स्टार्ट ही की थी, तो जूनियर नेशनल चैम्पियनशिप के लिए मैंने क्वालिफाई नहीं किया। तो जब मैं घर आया तो उन्होंने मुझे एक ही चीज़ समझाई थी, पूछा क्या बना मैच का, मैंने कहा नहीं हुआ। तो उन्होंने एक ही चीज़ समझाई थी कि अपने टाइम का इंतज़ार करो, जब इंसान का टाइम आता है ना तो अल्लाह ताला की ज़ात हाथ पकड़ के कोई हर जगह से गुजार देती है। तो जब इंसान के ऊपर टाइम हो तो हमेशा उसे एहतियात करनी चाहिए, ऐसी चीज़ ना करे कि जिससे किसी की दिल आज़ारी हो, तो हमेशा अपने आप को सेफ रखना चाहिए।
ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی ساتھ بتائیں کہ کس ایج سے جو ہمارے بچے اس وقت دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں کس ایج سے ان کو سٹارٹ کرنی چاہیے سنوکر کھیلنا, منیمم ایج کیا ہونی چاہیے تو وہ ایک اچھے آپ جیسے لیول پر پہنچ سکتے ہیں؟ منیمم میں سمجھتا ہوں کہ 7 سے 8 سال بہت اچھی ایج ہے سنوکر کے لیے, اور میں اس چیز پہ مجھے امید ہے اور اعتماد بھی ہے کہ اگر سنوکر گیمز اسکول اور کالج میں آ جائیں تو جو آنے والا پاکستان کا ٹائم ہوگا سنوکر میں انٹرنیشنل لیول پہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بہت سارے میڈلز اور لا سکتا ہے. ایسے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کون سی چیز جو ہے وہ موٹیویٹڈ رکھتی ہے کہ ہاں میں نے آگے بڑھنا ہے, میں نے اپنا یہ گول اچیو کرنا ہے, میں نے اگلی اس چیمپئن شپ میں جانا ہے اور میں نے لازمی جیت کے ہی واپس آنا ہے؟ کیونکہ میرے پیرنٹس نہیں ہیں, والدہ بھی نہیں ہے اور والد بھی نہیں ہے, تو جب میں فرسٹ ٹائم بھی چیمپئن شپ کے لیے گیا تھا, کیونکہ سٹارٹ کسی بھی گیم کا ہو اگر کوئی پلیئر ہوتا ہے تو وہ بہت ٹف ہوتا ہے, تو وہ جو میرا سٹارٹ تھا میں یہی چاہتا ہوں ہمیشہ کہ میں وہ واپس نہ دیکھوں, تو اسی وجہ سے کوئی بھی ٹورنامنٹ ہو ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ کامیاب ہو کر واپس آؤں. ارے بہت خوب, اللہ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے جنت میں درجات بلند فرمائے. یقینی طور پر والدین کے لیے بڑی یہ خوشی کی بات ہوتی ہے کہ ان کا بیٹا یا ان کے بچے جو ہیں وہ کامیابی کی طرف جائیں, کیونکہ ہمیشہ ہر والدین اور استاد یہی چاہتا ہے کہ اس سے زیادہ اگر کوئی ترقی کر سکے تو وہ اس کے اسٹوڈنٹس یا اس کی اولاد ہو. تو نو ڈاؤٹ آپ جس طریقے سے اپنے والدین کا نہ صرف بلکہ پورے پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں, سو مور پاور ٹو یو, اور ہماری ڈھیروں دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ آپ جس طریقے سے ایک نئی سپورٹس کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں. اور سنوکر انڈور ایسی گیمز ہے کہ ہم لوگ اگر پیچھے ماضی میں نظر ڈالیں تو یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ علامہ محمد اقبال کی بہت فیوریٹ گیم جو ہے وہ یہ تصور کی جاتی تھی. تو اگین ایک وابستگی جو ہے نا وہ انسان کی ہو جاتی ہے جب آپ کے نیشنل ہیروز وہاں سے بن کے اور بڑھ کے سامنے آ رہے ہوں. اچھا انٹرنیشنلی کوئی اوپوننٹ جو ہے اور انٹرنیشنلی کوئی پلیئر جو ہے وہ آپ کو پسند ہو, جس کی ٹیکنیکس آپ کو اچھی لگتی ہوں اور جس کی گیم سے آپ انسپائر ہوتے ہوں؟ جی بالکل, لاسٹ ٹائم جو میں نے ورلڈ کپ کا فائنل کھیلا تھا ایران کے پلیئر تھے عامر سرکوش, تو میری لائف کا پہلا فائنل تھا جو میں نے انٹرنیشنل وینیو میں کھیلنا تھا. تو فائنل میں ڈاؤن بھی تھا, ایک فریم چاہیے تھا مجھے 3 چاہیے تھے, تو کہہ لیں کہ جتنی تعریف کی جائے کم ہے اس انسان کی, کہ ان میں میں نے ایک چیز بہت نوٹ کی تھی کہ وہ اپنی ٹیکنیک پہ اوپوننٹ پلیئر کو گیم کھلاتے تھے, مطلب وہ جیسے چاہتے تھے پلیئر ان کے پیچھے ہی لگا رہتا تھا. تو یہ جو چیز تھی یہ مجھے بہت اچھی لگی ان کی, تو بہت اچھے پلیئر ہیں, اللہ پاک ان کو مزید کامیاب کرے. نائس, بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ. اور اچھا ایک لاسٹ کوشچن جو ہے وہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ سنوکر میں جو ہے وہ کامیابی حاصل کرتے جا رہے ہیں, یہ چلتا جا رہا ہے, لیکن ایک خواہش ہوتی ہے نا دلی, تو وہ کوئی خواہش ہو آپ کی سپورٹس میں ہو چاہے یا اس کے علاوہ کوئی ذاتی زندگی میں ہو جو آپ شیئر کرنا چاہتے ہوں؟ جی میری یہی خواہش ہے, میں اپنے لیے نہیں سب پلیئرز کے لیے بولوں گا, کیونکہ اگر دیکھیں جیسے ابھی نیشنل گیمز ہوئی تھی, اس گیم میں ابھی سنوکر کو نہیں لیا تھا, تو یہ بھی پاکستان کی یہ گیم ہے, اگر نہیں بھی آتی تو کم سے کم یہ تو دیکھا جائے کہ 10 سے 15 سال کا جو ریکارڈ ہے ہمارا اٹھا کر دیکھ لیں, ہم نے پاکستان کو کتنے گولڈ میڈلز دیے ہیں, تو اسی بحاظ پہ اب جو نیشنل گیمز آئیں تو ان میں ہمیں ضرور لیا جائے. Wonderful. Thank you so much Ehsan Ramzan for joining. بہت اچھا لگا آپ کر کے. wish you best of luck for World Championship Under 21 اور I hope کہ پاکستان میں بھی یہ چیمپئن شپ آپ لے کر آئیں گے. نیوز بریک کی طرف ہم لوگوں نے بڑھنا ہے, جب بریک سے واپس آئیں گے اور اس کے بعد واپس آئیں گے مزید مہمانوں کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیں.
एक बार फिर सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद। और अब जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं उस पे हम वक्तन फ़वक्तन बात करते ही रहते हैं। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में हम इस पे जो है वो डिस्कशन भी करते हैं और बहुत सारे पहलुओं पे इसके नज़र भी डालते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत आसान है, लेकिन इसके इस्तेमाल से हम पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, जिसका हमें एहसास नहीं होता कि हमारा एक क्लिक जो है वो कितनी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है, वो कितने सारे और इंतशार को फैला सकता है, वो कितने सारे और मसाइल को जो है वो खड़ा करने में बिल्कुल उसका बायस बन सकता है। और इसी के ऊपर बात करेंगे और हमें बात करने के लिए लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मजहबी स्कॉलर जनाब अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम हज़रत, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। ये फरमाइएगा कि कितना ज़रूरी है सोशल मीडिया पर जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं उन पर नज़र करते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने ये जो स्टेप लिया है, इसके साथ हम सब मिलकर, चाहे हम किसी भी वॉक ऑफ लाइफ से ताल्लुक़ रखते हैं, मीडिया से या आप जैसे उलमा हज़रात या हमारे टीचर्स हज़रात या वालिदैन जो हैं, वो इस चीज़ के ऊपर काम करना शुरू कर देंगे सोशल मीडिया पर। जब हम अपने बच्चों को ये समझते हैं कि वो बहुत कुछ सीख रहे हैं, तो वहीं पर हमें ये भी गौर करना चाहिए कि वहाँ पर हर फर्द मौजूद है और हर माइंड सेट का शख्स वहाँ पर मौजूद है। तो वो चेक एंड बैलेंस करना कितना ज़रूरी है और कितना इम्पोर्टेंस है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा सोशल मीडिया अल्लाह की जहाँ एक बहुत बड़ी नेमत है और बड़ी आसानियों का ज़रिया और सबब है। आप इसके साथ बहुत खैर को फ़रोग़ भी दे सकते हैं और आप दीनी अखलाकियात और दीनी अक़दार और दीनी तालीमात व हदायत वो भी लोगों तक पहुँचा सकते हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के पढ़ने का तरीका, इसके जो तजवीद के अहकाम हैं वो भी आप लोगों को सिखा सकते हैं। कुरान पाक की तफसीर, मानी, मतालिब, यानी तमाम हमारी जो दीनी और अखलाकी अक़दार हैं वो हम लोगों तक पहुँचा सकते हैं। लेकिन उसके साथ साथ जैसे अभी आपने इरशाद फरमाया कि इसके अंदर कुछ ऐसे पहलू भी हैं जो खैर से हट कर हैं और उसका सबब अफराद हैं। उसका सबब यकीनन हम में से बहुत सारे लोग जो मैं समझता हूँ नासमझी से और इस्लामी तालीमात से इन्हराफ की वजह से उसका शिकार हो जाते हैं। हालांकि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबइन फ़तबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। जब भी कोई ख़बर तुम्हारे पास आए तो उसकी पहले सही छान फटक किया करो, उसकी तहकीक किया करो, उसको देखो ये बात दुरुस्त भी है या सही है या गलत है। जब तक ये बात ना हो तो उसको आगे फैलाना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कफ़ा बिल मरे कज़िबन, किसी इंसान का झूठा होना इस उसकी सबसे बड़ी दलील यही है अन युहद्दिसा बिकुल्लि मा समिअ, कि जो सुने और आगे बयान करना शुरू कर दे। तो जब तक तहकीक ना की जाए और उसको उसकी सच्चाई को परख ना लिया जाए तो बैसियत मुसलमान हम इस बात के पाबंद हैं कि हम उसको आगे ना फैलाएं। और दूसरी बात यह है कि बाज़ औक़ात हर सच्ची बात को आगे फैलाना ये भी ज़रूरी नहीं होता। हिकमत के साथ, दनाई के साथ, बसीरत के साथ आप बात को आगे बढ़ाएं। नबी पाक अलैहि सल्लम ने क्या फरमाया? आप फरमाते हैं कि अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदी, मुसलमान वो होता है कि जिसकी ज़बान और हाथ के शर से तमाम मुसलमान महफूज हों। और आपने मुसलमान से जो ऊपर वाला दर्जा मोमिन का है उसमें तो यहाँ तक फरमाया कि अल मुमिनु मन अमिनहुन्नास वला दमाइम अमवालिम। जब बंदा मोमिन बन जाता है तो उससे फैज़ और उससे बरकत और उससे खैर तमाम इंसान बगैर किसी तफरीक के, चाहे कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, उसको भी फैज़ पहुँचता है, खैर पहुँचती है। तो यकीनन हमें बहैसियत वालिदैन, बहैसियत असातिज़ा, बहैसियत मैं समझता हूँ जो मीडिया के ऊपर हमारे लोग हैं ये भी रहनुमा हैं, ये कौम के मुअल्लिम, मुदर्रिस और उनके रहबर हैं। इसी तरह हमारे सियासतदान, हमारी हुकूमत, अपोजिशन हो चाहे कोई हुक्मरान हो, हमारे जितने इदारे हैं, ये उन सब की जिम्मेदारी है कि वो आने वाली जो हमारी नौजवान नस्ल है, जो मुस्तकबिल के मेमार हैं, जो इस कौम की बारडोर को संभालना है, हम उनको तैयार करें इस अंदाज के साथ कि उनके अंदर मतानत हो, उनके अंदर संजीदगी हो, उनके अंदर ये जज्बा हो कि हमने दूसरों को फैज़ पहुंचाना है, हमने दूसरों को भलाई पहुंचानी है, हमने दूसरों तक खैर पहुंचानी है, ना कि हमने उन्हें परेशान करना है, हमने उनको शर पहुंचाना है, हमने शर्ंगेजी करनी है। ये नहीं, हमने इस नौजवान नस्ल को तैयार करना है और ये हम सब की जिम्मेदारी है। हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम इरशाद फरमाया करते थे अद्दिबू औलादकुम वअल्लिमुहुमुल खैर, अपने बच्चों को आदाब ज़िंदगी सिखाओ, उसूल ज़िंदगी सिखाओ कि हमने किस तरह ज़िंदगी गुजारनी है
اور ان کو خیر کی تعلیم دو، بھلائی کی تعلیم دو۔ سوشل میڈیا دنیا کا آج میں سمجھتا ہوں تیز ترین میڈیا، سب سے فاسٹ میڈیا، اور بالکل آسان اور سب سے سستا، مؤثر، لیکن اس کو ہم نے خیر کے کاموں کے لیے استعمال کرنا ہے۔ دیکھیے جیسے ایک مسلمان اپنی زبان سے بولتے ہوئے سچ بھی بول سکتا ہے، دیانتداری کی بات بھی کر سکتا ہے، دوسروں کی دلداری اور دلجوئی کی بات بھی کر سکتا ہے، دوسروں کو نفع پہنچانے کی بات بھی کر سکتا ہے، تو اسی طرح اس کے پاس یہ اختیار بھی ہے کہ اس زبان سے وہ گالی دے، اس زبان سے وہ کسی کو برا کہے، کسی کی غیبت کرے، کسی کی پگڑی اچھالے۔ تو اب استعمال تو ہمارا اپنا ہے، ہم نے اپنے اختیار سے اس کا استعمال صحیح کرنا ہے یا غلط کرنا ہے۔ اسی طرح سوشل میڈیا، اس پہ ہم نے فیض ڈالنا ہے، برکت ڈالنی، خیر ڈالنی، بھلائی ڈالنی، سچائی ڈالنی۔ ہم نے اس میں اچھے کام، اچھی چیزیں، اچھے پیغام اس میں بھیجنے، لیکن اپنے بچوں کی نگرانی کرنا اور ان کا خیال رکھنا کہ یہ بری چیزیں تو نہیں دیکھ رہے، شر تو نہیں ان کے سامنے آ رہا، وہاں سے کوئی بری چیز تو نہیں سیکھ رہے۔ یہ یقیناً قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ہم نے اپنے اہل خانہ کو، ہم نے اپنے بچوں کو، ہم نے ان کا خیال کرنا ہے، ہم نے ان کو بری چیزوں سے اور برے انجام سے بچانا ہے۔ کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، ہر ایک تم میں سے نگران ہے اور اپنی رعایا کا جواب دے اللہ کی بارگاہ میں۔ اولاد والدین کے لیے، چھوٹے بہن بھائی بڑے بہن بھائیوں کے لیے، شاگرد تلامذہ اساتذہ کے لیے، اسی طرح جو پبلک ہے، حکمران جو ہوتے ہیں یہ باپ کی حیثیت رکھتے ہیں، ریاست ماں باپ کی حیثیت رکھتی ہے، تو ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو اس کے اندر جو شر ہے اس سے محفوظ رکھیں۔ نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں کتنا اعلیٰ اصول زندگی عطا فرمایا۔ آپ فرماتے خذ ما صفا ودع ما قدرا، جو اچھا کام ہے وہ لے لیا کرو اور جو بری چیزیں ہیں ان کو چھوڑ دیا کرو۔ آپ فرماتے الحکمت ضالۃ المؤمن، جو حکمت اور دانائی کی باتیں ہیں، اچھی باتیں ہیں، بصیرت کی باتیں ہیں، متانت سنجیدگی کی باتیں ہیں، نفع بخش چیزیں ہیں، ان کو اختیار کیا کرو اور انہیں اپنی چیز سمجھا کرو، اور جو نقصان دینے والی چیزیں ان سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ لا ضرارا ولا ضرارا، نہ خود نقصان اٹھاؤ اور نہ کسی کو نقصان پہنچاؤ۔ آج ہم نے اگر اپنی نوجوان نسل پہ توجہ نہ کی، اگر ہم نے ان کی نگرانی نہ کی، ان کی صحیح نگہبانی نہ کی، تو یاد رکھیے ہم اپنی نوجوان نسل کو برباد کر دیں گے اور آئندہ آنے والا وقت وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہوگا، اور یہ اس قوم کے لیے، اس ریاست کے لیے نفع بخش نہیں، نقصان دہ ثابت ہوں گے۔ لیکن انشاءاللہ نئی اقبال نو امید اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ الحمدللہ اس قوم کے اندر بڑی خیر موجود ہے، بس رہنمائی کی ضرورت ہے، ذرا ان کو تھوڑی سی رہبری کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ الرحمن میں سمجھتا ہوں حکومت نے جو سٹیپ اٹھایا، جو اقدام اٹھایا، ہمیں چاہیے ہم سب من حیث القوم اس کو مضبوط کریں، اس کی تائید کریں، توثیق کریں، اور آگے بڑھ کر اس چیز کو ہم مضبوط کرتے ہوئے گھر گھر میں ہر انسان اپنی ذمہ داری کے احساس و ادراک کرے، اور اپنی نوجوان نسل کو برے کاموں سے محفوظ رکھنے کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر جو بری چیزیں ہیں ان سے بچانے کے لیے، اور جو خیر کے کام ہیں، جو اچھی چیزیں ہیں، ان کی طرف ان کو راغب کرنے کے لیے، جو تعلیم میں آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں اس سوشل میڈیا کے ذریعے، اس کی طرف ان کی توجہ کو مبذول کرانے کے لیے ہم اپنی ذمہ داریوں کو ادا کریں۔ اور یاد رکھیے اس وقت ہمارے سوشل میڈیا کے ذریعے آپ اتحاد امت کا سبق بھی دے سکتے ہیں، آپ خدمت انسانیت کا سبق بھی دے سکتے ہیں، آپ ریاست پاکستان کو مضبوط بنانے کے لیے، جو یہاں قوم آباد ہے، مسلمان ہیں، مختلف مکاتب فکر میں منقسم، اسی طرح دیگر مذاہب کے جو لو اقلیتیں یہاں پہ آباد ہیں، ان سب کو ایک سیسہ پلائی دیوار بنانے کے لیے آپ اس سوشل میڈیا کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ بتا سکتے ہیں کہ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ اقلیت پاکستان میں ایک مقدس امانت کی حیثیت رکھتی ہیں۔ ہم نے اسلام کے جو محاسن، جو اس دین اسلام اور آئین زندگی کی جو خوبیاں اور بھلائیاں، ہم نے ان کو اس سوشل میڈیا کے اوپر اجاگر کرنا ہے اور دوسروں کی دل جوئی کرنی ہے۔ ہم نے ان کے ساتھ نرم رویہ اپنانا ہے، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام
کا اللہ نے اعزاز عطا فرمایا تھا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اور شاعر نے اس کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا تھا، سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر، پیام دوست بن کر، صادق الوعد والامین بن کر. ہم نے اس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین ہونے کا، آپ کی امتی ہونے کا، آپ کی روحانی اولاد ہونے کا ہم نے ثبوت فراہم کرنا ہے. اور ہم نے پاکستان میں جتنے غیر مسلم بھی آباد ہیں ان کے ساتھ بھی اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں بھی ریاست پاکستان کے ساتھ اسی جذبے کے ساتھ وابستہ رکھنے میں اپنا کردار ادا کرنا کہ وہ سمجھیں یہ ہمارا گھر ہے، یہ ہمارا وطن ہے. وہ دوسرے نمبر کے شہری یہاں پر اپنے آپ کو محسوس نہ کریں. انہیں ہمیشہ جیسے ہمارے بڑوں نے، ہمارے بزرگوں نے ان کو محبت دی، پیار دیا، اخلاق دیا، آج ان کے اخلاق کی وجہ سے اقلیتوں کے لیے پاکستان ایک جنت کی مثال ہے الحمدللہ. تو ہم نے اس تسلسل کو برقرار رکھنا ہے اور اسی طرح ہم نے امت کی صفوں میں انتشار پیدا نہیں ہونے دینا. دیکھیے مختلف جو مسالک ہیں، مکاتب فکر ہیں، یہ مکاتب فرق نہیں ہیں، یہ مکاتب فکر ہیں. تو ہم نے سب کا احترام کرنا ہے. لا نکفر احدا من اہل القبلہ. ہم نے پیغام پاکستان جس پہ تمام دینی جماعتوں اور تمام مذاہب، تمام مسالک، تمام مکاتب فکر کے زعماء اور قائدین نے دستخط کیے تھے اور اس کو تسلیم کیا تھا اور اس پر اعتماد کا اظہار کیا تھا، اس میں یہی ہم نے طے کیا کہ ہر کلمہ گو وہ مسلمان ہیں، وہ رسول کریم علیہ السلام کو امتی ہیں، وہ پاکستان کا. علامہ صاحب ماشاءاللہ سے آپ جب اسٹوڈیو میں بھی موجود ہوتے ہیں، وہاں پر بھی موجود ہیں، آپ کی گفتگو بہت جو ہے وہ سحر انگیز ہے اور یہ سن کر دل خوش بھی ہوتا ہے کہ پاکستان کے پاس ایسے علماء بھی موجود ہیں جو پازیٹیویٹی کو اتنا جو ہے وہ فروغ دیتے ہیں اور آپ کو سن کے ہمیشہ اچھا بھی لگتا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ممبر و محراب کی جب ہم ذمہ داری کا ذکر کرتے ہیں اس میں جمعہ ایک ایسی موجودگی، ایسا اجتماع ہوتا ہے جہاں پر ہر واک آف لائف سے تعلق رکھنے والا فرد موجود ہوتا ہے. ہمارے علماء پہ یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ مسجد و محراب کا استعمال کرتے ہوئے یہ میسج پہنچائیں کہ جہاں پر ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے ہمارے اسلام یا بلاسفیمس کانٹینٹ کو فروغ دینے کے لیے اسلام کے اگینسٹ، وہیں پر ہم لوگ کیسے اپنا ایجنڈا تیار کر سکتے ہیں سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے ہی کہ اس کو درست کیا جا سکے اور یہ 360 ڈگری میں چینج کیا جا سکے. بہت خوبصورت آپ نے سوال اٹھایا. یقیناً ممبر و محراب ایک مؤثر ترین میڈیا ہے. یاد رکھیے ممبر و محراب سے جو بات نکلتی ہے وہ دلوں پر راج کرتی ہے، وہ دلوں پر اثر کرتی ہے. جو لوگ بعض اوقات اپنے حقیقی باپ سے نہیں کر سکتے، اپنے بڑے بھائی سے نہیں کر سکتے، وہ آ کر عالم دین سے کر سکتے ہیں، خطیب سے آ کے بات کرتے ہیں، امام سے آ کر وہ مشورہ کرتے ہیں، اپنے دل کے راز ان کے سامنے رکھ کر ان سے مشورہ لیتے ہیں. تو یقیناً ممبر و محراب کی بڑی حیثیت ہے ہمارے معاشرے میں، ہماری ریاست میں. اور الحمدللہ ممبر و محراب نے عمومی طور پر، میں سمجھتا ہوں اکثریت کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں، شاذ و نادر چیزیں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، ہر طبقے میں ہوتی ہیں، لیکن اکثر و بیشتر ممبر و محراب سے قوم کو مایوس نہیں کیا گیا، اخلاقیات کا سبق دیا گیا. ہم نے ابھی اسلامی نظریاتی کونسل کے پلیٹ فارم پر ہم نے خطبات جمعہ کے موضوعات طے کر دیے کہ اگر آپ ان موضوعات کو بیان کریں جن میں اخلاقیات ہیں، ایمانیات ہیں، جن میں عبادات کی حکمت اور فلسفہ، اس کو ہم نے بیان کیا ہے. اسی طرح اس میں بین المسالک ہم آہنگی اس کو ہم نے بیان کیا ہے. اسی طرح ہم نے اس میں دیگر جو مذاہب اور ادیان ہیں ان کے احترام کا اور ان کے ساتھ جو یگانگت ہیں اور ان کے ساتھ محبت اور نرمی کا معاملہ ہم نے اس کو اجاگر کیا ہے. تو یقیناً ممبر و محراب کو ہمیں استعمال کرتے ہوئے وہاں سے ایسا ہی سبق دینا چاہیے قوم کو، ایسے ہی ہمیں دروس دینے چاہیے کہ وہاں سے وہ اخلاق سیکھ کر آئیں، ایک دوسرے کا باہمی احترام اکرام سیکھ کر آئیں اور دوسروں کے ساتھ انتہا درجے کی نرمی کا معاملہ کرنا یہ سیکھ کر آئیں اور یہ پیغام سیکھ کر آئیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خیر الناس من ینفع الناس، بہترین انسان وہ ہوتا ہے جو تمام انسانوں کو نفع پہنچاتا ہے. اما ما ینفع الناس فیمکث فی الارض، جو اللہ کے تمام بندوں کے ساتھ بلا تفریق، الخلق عیال اللہ، اللہ تعالیٰ نبی پاک نے فرمایا جو مخلوق ہیں یہ اللہ کا کنبہ ہے، جو اللہ کے کنبے کے ساتھ، اور مخلوق میں مسلمان بھی ہیں غیر مسلم بھی ہیں، تو فرمایا جو سب کے ساتھ یکساں
नरमी का सलूक करता है, अदल का करता है, इंसाफ का करता है, एहतराम और इकराम का मामला करता है, तो फरमाया नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो अल्लाह की मोहब्बत को हासिल करता है। फयमकुसु फिल अर्ज़, अल्लाह उनको इस्तेहकाम अता करता है, तरक्की अता करता है, खुशहाली अता करता है। अगर हम ये चाहते हैं, सच्ची बात ये है कि हम पाकिस्तान को खुशहाल देखें, पुरअमन देखें, मुस्तहकम देखें, मजबूत देखें, तो उसका रास्ता यही है कि हम दूसरों का एहतराम करना सीखें, हम जो दीगर मज़ाहब यहाँ पे आबाद हैं उनके साथ भी अच्छा बर्ताव करना सीखें और उनके मज़हब का एहतराम करना सीखें। इससे इंशाअल्लाह ये मुल्क मजबूत होगा, ये अल्लाह का वादा है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी है। तो यकीनन हमें इस मौके पर सोशल मीडिया को इस अंदाज से खुतबात जुमा भी उस पर हमें अपने नशर करने चाहिए, अपने दुरूस और अपनी तकारीर और अपने मवाइज़ वो वहाँ पे जारी करने चाहिए कि जिनसे उम्मत के सफ़ों में इंतशार की बजाय इत्तेहाद का सबक मिले, मजबूत हो, ये एक कौम बने। ये जो फ़िक्की हमारे इख्तलाफात हैं उनका सोशल मीडिया प्लेटफार्म नहीं है, उनका प्लेटफार्म हमारे मदारिस हैं, हमारे जामियात हैं, हमारे जो तालीमी इदारे, वहाँ पर ये बहस होती इल्मी, और वो इख्तलाफ भी जो होते हैं वो इल्मी इख्तलाफात होते हैं और इल्मी इख्तलाफात पूरे आदाब के साथ होते हैं, आदाब के साथ। मैंने एक आलिम दीन जो बहुत बड़े आलिम हैं वो दूसरे बहुत बड़े आलिम से इख्तलाफ करते, दोनों मुहद्दिस हैं और 300 मुकामात पर उन्होंने इख्तलाफ किया, लेकिन हर जगह पे इख्तलाफ करते उन्होंने ये कहा कि हजरत अल्लामा साहब अरबी जुबान में अल्लामा अल्लामा करके, यानी बेअदबी का वहां पे कोई अंसर नहीं है, पूरे आदाब को मलहूज रखकर आप इख्तलाफ करते हैं, लेकिन वो सोशल मीडिया उसका प्लेटफार्म नहीं है, ये तो आवाम के लिए। और ये उलमा की जो बातें होती हैं ये उलमा की सफ़ों तक रहनी चाहिए और पब्लिक तक ये बातें नहीं आनी चाहिए। पब्लिक तक बात वो करें कि जो उनकी अकूल के मुताबिक, उनके अजहान के मुताबिक, उनके फहम के मुताबिक हो। हज़रत सय्यदना अली मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहहु करीम फरमाया करते थे, अतुहिब्बूना अन युकज़्ज़बल्लाहु व रसूलुहु, फरमाया कि लोगों के साथ वो बात करो, उस उसलूब से करो, उस अंदाज से करो कि उनके दिलों में वो बात उतरे, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत उनके दिलों में पैदा हो। ऐसा ना हो कि तुम ऐसा अंदाज इख्तियार कर लो कि जिससे अल्लाह और रसूल की मोहब्बत उनके दिलों में कम हो जाए। तो यकीनन हमें अल्लाह और रसूल की मोहब्बत दिलों में पैदा करने के लिए वो रास्ता इख्तियार करना है। कुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाहि अला बसीरतिन, हम अल्लाह की दावत दें और बसीरत के साथ, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिक्मा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती अहसन, हिकमत के साथ, दनाई के साथ, फरासत के साथ। और अभी मैं समझता हूँ बाज़ औक़ात किसी की तरफ से कोई ऐसी बात भी हो जाती है कि जो गलत होती है, उसके लिए भी हमें अल्लाह पाक ने ये सबक दिया कि हमने कैसे उसको फेस करना है। वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, गुस्से को पी जाना और दूसरों की कोताहियां गलतियां माफ कर देना। फरमाया व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, अगर कोई जाहिल जहालत की बात करता है, उलझाओ की बात करता है, तो एक मुसलमान बंदा, एक आलिम दीन, उसका यह फर्ज है साहिब इल्म का कि क़ालू सलामन, वो जवाब में भी रद्द अमल के तौर पर भी वो सलामती की बात करे, अमन की बात करे, खैर खई की बात करे, हमदर्दी की बात करे, इंसानियत की फलाह बहबूद की बात करे। तो यकीन हम पाबंद हैं बैसियत मुसलमान, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, हम दुनिया में आए सबसे बेहतरीन उम्मत बनकर, लेकिन बेहतरीन उम्मत क्यों बनाएंगे? उखरिजत लिन्नास, हमारा पैगाम आलमगीर है, हमारा पैगाम सारी इंसानियत के लिए, हमारा मिशन, हमारा काम, हमारी जिम्मेदारियां, हमारा फर्ज वो पूरी इंसानियत की खिदमत है, पूरी इंसानियत की फलाह बहबूद है। तो इसलिए हमने इस काम को याद रखना है, अपने फरीजे को हमने याद रखना है और इसको हमने अल्लाह और रसूल की तालीमात के ऐन मुताबिक हमने इनको अंजाम देना है। और वो यही है, हमारे दिलों में इखलास हो, दिलों में फराखी हो और दूसरों के लिए हमदर्दी हो और दूसरों के लिए मोहब्बत और एहतराम हो और दूसरों के लिए अदल व इंसाफ हो। वला यजरिमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तादिलू इदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, दुश्मन भी अगर मुखालिफ भी सामने हो तो उसके साथ भी बेइंसाफी नहीं करनी, उसके साथ भी अदल व इंसाफ करना है। और जब उसके बारे में बात करें तो कभी फरमाया कुरान पाक में अल्लाह ताला ने, किसी का मजाक ना उड़ाओ, किसी को हकीर ना समझो, किसी को कमतर ना समझो और उसकी इज्जत नफ्स को कभी मजरूह ना करो। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें यह तालीम दी है। अल्लाह हमें इस तालीम को याद रखने और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सोशल मीडिया का दौर है,
اس دور میں، اس میدان میں، اس فیلڈ میں بھی ہم نے سرخرو ہونا انشاءاللہ، اور ہم نے اللہ اور رسول کی پاکیزہ ان تعلیمات کو انشاءاللہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور اس دور میں ہم نے جو ہے وہ آگے بڑھ کر اس کا مقابلہ کرنا ہے. جو بلاسفیمس کا کانٹینٹ موجود ہے یا اسلام کے اگینسٹ جو چیزیں موجود ہیں. بہت شکریہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس پہ روشنی فرما رہے تھے کہ کیسے ہم کاؤنٹر کر سکتے ہیں. ایک بریک، واپس آئیں کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ. ابو اور چاچو بھی تو آپ ہی کی وجہ سے. اسے اپنے کام سے بہت عشق، اور آپ کو ختیجہ سے. شوکت تو شوقین ہے. ایک شرط پہ چھوڑ دے کہ تو میرے ساتھ. ویلکم بیک. بدلتے دور کے ساتھ بدلتے رویے بھی دیکھنے پڑتے ہیں، اور آج کل کی جو نوجوان نسل ہے ان میں بہت زیادہ شدت پسندی، غصہ، یہ ساری چیزیں بہت زیادہ عام ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور اس کے لیے آف کورس ان کے ساتھ ساتھ والدین کو بھی اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے ان کی پرسنالٹی کو جو ہے وہ بہتر بنایا جا سکتا ہے. وہ کون سے فیکٹرز ہیں جو لیک کر رہے ہیں کہ ایک بچے کی تربیت جو ہے وہ بہتر سے بہتر بنائی جا سکتی ہے. واو. سو ہم اتنے عرصے سے یہ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ جب ہم اماں ابا بنیں گے تو بہت اچھے اماں ابا بنیں گے. اب وہ انتظار ہے اس وقت کا کہ کیسا جو ہے نا وہ ہوگا. ہمارے ساتھ اسی پر بات کرنے کے لیے جناب سماجی شخصیت ہیں اور بہت عبور رکھتے ہیں، خاص طور پر بچوں کی گرومنگ کے حوالے سے. خود بھی ایسے شعبے سے منسلک ہے جہاں پر بہت سارے نوجوانوں سے ڈیلی کی بنیاد پہ ان کی ملاقات ہوتی ہے. ایجوکیشنسٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب محمد بلال اصفر عباسی صاحب. السلام علیکم بلال صاحب، خیریت سے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. بلال صاحب یہ فرمائیے گا، نوجوان نسل جو ہے وہ کیوں ٹین ایج میں پہنچ کے جو ہے نا یہ ہارمونل چینجز کی وجہ سے ہمارے رویے تبدیل ہوتے ہیں، جو ماں باپ سے بھی تھوڑا سا کھچاؤ، سوسائٹی کے بھی رویے تھوڑے سے تنگ کرتے ہیں ہمیں، اور تھوڑا سا باغیانہ رویہ بھی ہمارے اندر ڈیولپ ہوتا جاتا ہے. یہ کیوں ہوتا کیوں ہے؟ یہ ہارمونل چینجز کی وجہ سے صرف ہوتا ہے یا سوشل پریشر کی وجہ سے ہوتا ہے؟ واہ، میں یقین کریں کہ ایکسپیکٹ یہ کر رہا تھا کہ ہم بنیادی اسٹیٹسٹکس کے ساتھ بات شروع کریں گے، لیکن آپ نے پہلا سوال ہی ایسا کیا ہے کہ وہ بڑا دلچسپ ہے. وہ یہ کہ وہ جوانی اور وہ ٹین ایج ہی کیا کہ جس کے اندر آپ میں سوال اٹھانے کی اور باغیانہ روش نہ آئے. ہمیں سمجھنے کی تو بنیادی طور پہ پیرنٹس اور سوسائٹی کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کوئی جس چیز کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک شخصیت کا نیگیٹو ٹریٹ ہے، وہ نیگیٹو ٹریٹ نہیں ہے. وہ دراصل وہ مثبت پہلو ہے جو ہونا ہی چاہیے اس عمر میں، اور اگر نہیں ہوگا تو آپ فکر کیجئے اپنے بچے اور بچی کی کہ اگر اس میں اس عمر میں سوال اٹھانے کی ہمت نہیں ہے، اگر اس میں اس عمر میں کسی بھی چیز پہ باغی ایک بظاہر منفی لفظ ضرور ہے، لیکن آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر کسی پہ سوال اٹھانا، آپ تصوف کی دنیا میں دیکھیے، جناب رسول اللہ کی آپ زندگی کو دیکھیے، تو جناب ابراہیم کی زندگی کو دیکھیے، تو آپ یہ دیکھیے کہ ان کے ہر اسبات یعنی ہر پازیٹیوٹی کا آغاز نفی سے ہوا ہے، یعنی منفی سے. انہوں نے پہلے بتوں کا انکار کیا. رسول اللہ نے کہا لا الہ الا اللہ، پہلے کہا کوئی لا الہ، کوئی رب ہے ہی نہیں، پھر کہا الا اللہ، سوائے رب کے، سوائے ایک مالک کے. تو دراصل یہ جو ایک برداشت کا معاملہ ہے نا، شروع میں آپ کی کو ہوسٹ بھی کہہ رہی تھیں کہ جو ٹالرنس کا معاملہ ہے، بنیادی طور پہ ٹین ایج ایک ایسا خزانہ ہے. ٹین ایج کے نوجوان بچے اور بچیاں وہ اتنا بڑا اور عظیم خزانہ ہے کہ جو شاید ہمارے جیسے تھوڑے سے کم حوصلہ جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اس کو سنبھالنے میں مشکل انہیں درپیش آتی ہے. اچھا، لیکن ایک دلچسپ بات آپ کو بتاؤں کہ پاکستان بڑا خوش قسمت ملک ہے اس حوالے سے
کہ مور دین 60% آبادی ہماری نوجوانوں پہ مشتمل ہے. ایگزیکٹلی. اور اس میں سے 29% یہ ٹین ایج کے لگ بھگ کے لوگ ہیں, فرام 15 to 29 آپ یوں 25 آپ یوں کہہ لیجئے, ٹین ایج اور اس کے لگ بھگ کے. اتنا بڑا خزانہ. اور دلچسپ بات یہ دیکھیے اسٹیٹسٹکلی کہ یہ ساری جو یوتھ میں مور دین 60% کہہ رہا ہوں, اس یوتھ کا 71% حصہ جو ہے وہ لٹریٹ ہے. آپ اس کو ہیومن ریسورس کے تناظر میں دیکھیں تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ ہم کتنے مالا مال ہیں, کتنے رچ ہیں ہم ایز اے کنٹری. تو آپ کا جو سوال تھا وہ یہ کہ وہ کیوں ہے, میں آپ کو بڑی اس پہ اسپیسیفکلی آپ کو رسپونڈ کروں. ہارمونل چینج اس کا ایک ایلیمنٹ ہے اور ڈیفینیٹلی بہت ڈومینیٹنگ ایلیمنٹ ہے, بہت بنیادی ایلیمنٹ ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ وہ اپنے شخصیت کے اندر ایک ذات کے اندر فزیکلی وہ ایک ارج پیدا کرتا ہے, اور وہ ارج ہر چیز کے حوالے سے ہوتی ہے. سوچوں کے اعتبار سے بھی ہوتی ہے, جسمانی اعتبار سے بھی ہوتی ہے, شو آف پاور کے اعتبار سے بھی ہوتی ہے, رشتوں کے اعتبار سے بھی. ایگزیکٹلی. تو یہ سب اچھا, دراصل گائیڈڈ اور ان گائیڈڈ میزائل, ہم اکثر ایک بات سنتے ہیں کہ یہ جی ہم نے پاکستان نے یہ گائیڈڈ میزائل بنا دیا, اور بنیادی طور پہ یہ یوتھ وہ میزائل ہے جس کو گائیڈڈ میزائل اگر کیا جائے تو یہ درست ہدف پہ جا کے ٹارگٹ کرے گا اور ایک شاندار کامیابی حاصل کرے گا. صحیح بات ہے. تو اس کو یوں سمجھ لیجئے, ایک میں اجمالی جائزہ آپ کے ساتھ پیش کروں, اس کے تفصیلات میں بہت زیادہ ہم آگے آپ مجھے موقع دیں گے تو ہم ضرور بات کریں گے, ذرا مزید گہرائی میں بات کریں گے, لیکن اجمالی جائزہ یہی ہے کہ دراصل پیرنٹس کو پرائمریلی, ٹھیک ہے, سوسائٹی کو اس کے بعد اور ریاست کو اس کے بعد ایسے مواقع, ایسی ذہن سازی خود کی کرنی چاہیے. ہم دلچسپ بات ہے, ہم ایز اے پیرنٹ سب سے زیادہ ذہن سازی بچوں کی کرتے ہیں, جبکہ اگر اس سے زیادہ نہیں تو اس کے برابر 50% خود کی ذہن سازی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم اس قیمتی خزانے کو سنبھالنے لائق ہو جائیں, ہمارے اندر وہ بالغ نظری آ جائے, ہمارے اندر وہ برداشت آ جائے, ہمارے اندر وہ گداز آ جائے, سمو لینے کی کیپیسٹی آ جائے, اور نئے متنوع ڈائیورسیفائیڈ آئیڈیاز. اور بڑا ہی خوشخبری کی بات یہ ہوتی ہے جب میں دیکھتا ہوں آج کل کی ٹین ایج جنریشن کو کہ دے پٹ اپ کوسچنز آن ایوری تھنگ, دیر از نو ایکسیپشن, ان کے لیے کوئی ایکسیپشن اب ہم دوسری طرف یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے سے پچھلی جو جنریشن تھی, ہمارے والدین اور ان کے والدین, ان کے درمیان میں ٹیکنالوجی کا اتنا گیپ نہیں تھا جس کی وجہ سے جنریشن گیپ اتنا محسوس نہیں ہوتا تھا. ہمارے یہاں پر کچھ زیادہ محسوس ہوتا ہے ڈیو ٹو ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجیز, اینڈ اوور دا پاسٹ آف ایئرس بہت سارا مشین اور ماڈرن ایرا جو ہمارا شروع ہو گیا. اب ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آنے والی جنریشن سے ہمارا اتنا گیپ نہیں ہوگا, تو لیکن اس وقت کے جو والدین موجود ہیں ان پہ بہت زیادہ پریشر ہے, انہوں نے کمانا بھی ہے, جو اکنامیکل چیلنجز وہ ڈیل کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی پڑھائی پہ بھی فوکس کرنا اور بچوں کی ڈیمانڈز بھی پوری کرنی ہے. سو والدین کے لیے کوئی پریکٹس پلیز بتائیں کہ ان کی زندگی آسان ہو. بہت درست بات آپ نے کی. دیکھیے ایک وہ پہلو تھا جو میں نے پہلے عرض کیا, لیکن عدل اور انصاف ایز اے آپ جب معاشرے کا اوپینین بناتے ہیں یا اس پہ کامنٹ کرتے ہیں تو عدل اور انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ آپ دونوں پہلو, بلکہ اگر تیسرا کوئی پوشیدہ پہلو ہے تو اس پہ بھی بات کریں. بالکل. تو دوسرے پہلو پہ پہلے میں نے ایک پہلو یہ تصویر کا یہ رخ پیش کیا کہ وہ نوجوان نسل, میں اس کو ایک جملے میں ریپیٹ کروں کہ وہ نوجوان نسل جن کا اٹھان ہمیں برداشت نہیں ہوتی, دراصل یا ایز اے پیرنٹ ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں اپنے اندر گداز پیدا کریں. دس واز دی ٹائٹل. اب دوسرا پہلو جو آپ نے کہا, جناب اقبال نے بڑی زبردست بات کہی تھی کہ آزادی افکار سے ہے ان کی تباہی, رکھتے نہیں جو فکر و تدبر کا سلیقہ, اور ہو فکر اگر خام تو آزادی افکار انسان کو حیوان بنانے کا طریقہ. تو یہ جو افریت ہے, میں اسے کہوں گا, یہ جو فلڈ ہے ٹیکنالوجی کا, انفارمیشن کا, میں ہمیشہ یہ ہر جگہ ہر پلیٹ فارم پہ یہ کہتا ہوں کہ معلومات اور علم میں تفریق کیجئے پلیز. یہ میں نئی جنریشن سے مخاطب ہوں. معلومات میں اور علم میں تفریق کرنا سیکھیے. آپ جس کو علم سمجھ بیٹھے ہیں وہ علم نہیں ہے, وہ معلومات ہے. علم مصدقہ ہے اور معلومات غیر مصدقہ ہے, ایوری ویئر اویلیبل ہونا, ایوری پلیٹ فارم. لیکن علم وہ ہے جو پوری لڑی اس کی اور پوری سند اس کی مصدقہ ہو. اب ہوا کیا ہے, ایک المیہ کیا ہوا ہمارے ساتھ, ایک پورا سوشل سٹرکچر ہے جو ایک پرٹیکولر ٹیکنالوجی کی آمد کو کمپلیمنٹ کرتا ہے.
اب میں چاہوں گا کہ یہ بات نہ اگر اللہ کرے کہ میں سمجھا پاؤں سب کو. ایک ٹیکنالوجی آ گئی ہمارے پاس, وہ ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی. اس میں آپ گیجٹس بھی لے لیجئے, انٹرنیٹ ایکسیس بھی لے لیجئے, سو آن سو فورتھ, ورلڈ وائڈ ویب کو لے لیجئے, اور پورا سوشل سٹرکچر ہے جو اگر اس کو کمپلیمنٹ کر رہا ہے تو یہ ایک لیتھل کمبینیشن ہے, یہ ایک شاندار کمبینیشن, اور یہ وہ جنریشن اٹھا کر لا سکتا ہے جو سیلف ریلائنس پہ یقین رکھتی ہوگی, جو اپنا ریونیو جنریٹ کر سکتی ہوگی, جو ٹیکنالوجی کا ہر فائدہ حاصل کر سکتی ہوگی اور ٹیکنالوجی کے ہر ہیزرڈ سے بچ سکتی ہوگی. یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہے کہ پورا سوشل سسٹم, خاندانوں کا سسٹم اس ٹیکنالوجی کے فلڈ کو کمپلیمنٹ کر رہا ہے, اس کے ساتھ کوہیرنٹ ہے. ہوا ہمارے ساتھ تھوڑا سا پرابلم کیا ہے, ہمارا ڈائلیما کیا ہوا کہ آئی ٹی کا ایک فلڈ تو آ گیا جنریشن کے پاس, لیکن سوشل جو میکینزم ہے, نارمز ہیں, کلچر ہیں, ریچولز ہیں, اس کا جو ایک ڈاکٹرائن ہے وہ اسے کمپلیمنٹ کرنے میں تھوڑا پیچھے رہ گیا. ٹھیک ہے, اچھا بس جسٹ 1 منٹ. اچھا ہوا اس کے نتیجے میں پیرنٹس بہت بڑی مشکل میں پڑ گئے, اور جیسے میں نے اقبال کا حوالہ دیا, اور وہ جائز مشکل ہے ان کی, وہ ایمپیتھیٹیکلی دیکھنے کی ضرورت ہے. کیا ہماری روایات موہوم ہوتی گئی, جبکہ روایات کے بغیر ہمارا معاشرہ نہیں چل سکتا. اچھا بلال صاحب, ایک کام کرتے ہیں ہم ایز اٹ از نا یہیں سے کنورسیشن کو نا پھر کسی دن آگے بڑھاتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس جو ہے وقت کی آج تھوڑی سی قلت ہے. لیکن آپ سے ملاقات کر کے بہت اچھا لگا, اور آپ کی باتیں بہت انسپائرنگ ہیں. ایم شیور آپ کے اسٹوڈنٹس بہت کچھ سیکھتے ہوں گے. ایک بریک, واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ.